आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम अपना मंथली डिस्कशन प्रोग्राम डिप्रेशन हमारा टॉपिक है वो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं कि आजकल का दौर ऐसा दौर है जहाँ पे साइंस ने जदीद सहूलतें मुहैया करके इंसान की ज़िंदगी को बहुत सहल और आसान बना दिया। उसी तरह बहुत सी मुश्किलात खड़ी करके इंसान की ज़िंदगी को तल्ख़ भी बना दिया, और इन्हीं मुश्किलात और परेशानियों की वजह से बहुत सी बीमारियां मंजर आम पर आईं, जिनमें सर फहरिस्त डिप्रेशन है। डिप्रेशन यानी कि ज़हनी दबाव, ज़हनी परेशानी। डिप्रेशन की बहुत सी वजूहात हैं और मुख्तलिफ़ लोगों में डिप्रेशन की मुख्तलिफ़ वजूहात हमें मिलती हैं। डिप्रेशन क्या है, डिप्रेशन की क्या वजह है और डिप्रेशन को हम कैसे डील कर सकते हैं कि डिप्रेशन जो है वो उसका क्या इलाज है। आज हम इंशाल्लाह अपने प्रोग्राम में इसी पर गुफ्तगू करेंगे। डिप्रेशन जो है वो जैसे कि बहुत से साइकोलॉजिस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्रेशन बहुत से जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो ये व्यू रखते हैं कि डिप्रेशन जो है वो हर एज ग्रुप में, एक तो मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं, लेकिन हर एज ग्रुप में भी उसकी डिफरेंट वजह हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि बच्चों में अगर आप देखें तो बच्चों की ज़िंदगी, बच्चों की एज एक ऐसी होती है कि जहाँ पे वो चाहते हैं कि हम अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने वालिदैन के साथ गुजारें, अपनी छोटी छोटी बातों को अपने माँ बाप के साथ शेयर करें। लेकिन वालिदैन आजकल की इस मसरूफ़ ज़िंदगी में इतने इन्वॉल्व हैं कि वो बच्चों को वो टाइम नहीं दे सकते, और जब बच्चों को वो तवज्जो नहीं मिलती तो वो भी डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। और उसके साथ साथ हम देखते हैं कि बहुत से हमारे नौजवान नस्ल के लोग जो हैं, बहुत से यूथ जो हैं वो डिप्रेशन की तरफ तेज़ी से बढ़ रहे हैं। लेकिन देखा गया है कि जितनी जल्दी यूथ डिप्रेशन की तरफ बढ़ें उतनी जल्दी वो उसमें से निकल भी आ जाते हैं। और उसके साथ साथ बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं मुख्तलिफ़ एज ग्रुप की जो डिप्रेशन का शिकार हो रही हैं, और उसके साथ साथ ख़ास तौर पे उम्र रसीदा लोग जो हैं वो इससे बहुत अफेक्ट हो रहे हैं। और कहते हैं ना कि जब इंसान अपनी जवानी की मंजिलें तय कर और जब बुढ़ापे में दाखिल होता है तो फिर उसकी कुछ आदत भी बदल जाती हैं, वो फिर से एक बच्चा बन जाता है और बच्चों की तरह उसे ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत होती है, और जब उसे वो अटेंशन नहीं मिलती तो फिर वो भी डिप्रेशन में चला जाता है। तो बस गर्ज़ कि आज हम इंशाअल्लाह ताला अपने इस प्रोग्राम में डिप्रेशन को मुख्तलिफ़ पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, मुख्तलिफ़ ज़ाविये और नज़रिए से इस पर रोशनी डालते हुए इसका सद्देबाब हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हमने इसको पहले से, डिप्रेशन होने से पहले ही हमें कैसे अवेयर होना है कि हम डिप्रेशन को अपने ऊपर हावी ना होने दें, और अगर कोई डिप्रेशन में ऑलरेडी डिप्रेशन से गुज़र रहा है तो वो किस तरह से ख़ुद को उससे निकाल सकता है। आइए मैं आपका तारुफ़ कराऊँ। इस्लामिकली इस पे डिस्कस करने के लिए, अपना पॉइंट ऑफ व्यू बयान करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा सैयदा फ़रहत हुसैन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और उसके साथ साथ हमारे आज के गेस्ट, उनकी आपसे पहले मुलाकात हो चुकी है, डॉक्टर रुखसाना हमारे साथ मौजूद हैं। वो डिप्रेशन को मेडिकली डिफ़ाइन करेंगी कि मेडिकली ये क्या चीज़ है डिप्रेशन और क्या इसका ट्रीटमेंट है। उसके साथ साथ हमारे साथ मोहतरमा यास्मीन शाह हैं जो कि केयर मैनेजर हैं, जो कि क्वालिफाइड सोशल वर्कर हैं, और ये भी बताएंगी कि काउंसलिंग कैसे एक अहम रोल अदा करती है डिप्रेशन पेशेंट्स के लिए। और उसके साथ हमारे पास मोहतरमा हिना नकवी हैं जो कि हमारे आज की इस डिस्कशन में हमारे साथ शामिल रहेंगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले तो मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, आपने अपना कीमती वक्त निकाला, हमारे साथ आज के प्रोग्राम में शिरकत फरमाई। और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए पहले मैं चाहूँगी कि हम डॉक्टर रुखसाना की तरफ चलें और उनसे पूछते हैं कि मेडिकली वो डिप्रेशन को कैसे डिफ़ाइन करेंगी। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, और उसके बाद ये बताना पसंद करूँगी कि डिप्रेशन या जो भी दिमागी अमराज होते हैं, मेंटल हेल्थ इलनेस, मैं उसकी स्पेशलिस्ट नहीं हूँ। क्यों मैं इसलिए यहाँ पे ये बताना चाहूँगी
کہ جس طرح ناک کان حلق کا اسپیشلسٹ ہوتا ہے، دل کا اسپیشلسٹ ہوتا ہے، اسی طرح ان ایلنسز کے بھی سائیکیٹرسٹ ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے جی پیز جو ہیں وہ بہت زیادہ ماشاءاللہ ویل ٹرینڈ ہوتے ہیں۔ میرا ایک ادنا سا رول ہے کہ کیونکہ میں عام طور پہ خواتین مجھ سے سابقہ پڑتا ہے اور مجھے اندازہ ہے، اور بحیثیت ایک عورت کے، ماں کے، اور ہر رول میں ہم ہر طرح کے لوگوں سے ملتے ہیں۔ تو ڈپریشن ایک ایسی چیز ہے کہ آج میں آپ سے ملی اور میں کہتی ہوں کہ آئی ایم ڈپریسڈ، تو یہ ایک جیسے ٹرمینالوجی بن گئی ہے کہ ایک ہم لوگ اپنے دل کی کیفیت کو جب کسی سے واضح نہیں بتا سکتے تو ہم کہتے ہیں آئی ایم ڈپریسڈ۔ ایکچولی ڈپریشن ایک الگ چیز ہے، اور وقتی سیڈنس یا وقتی کسی چیز کا آپ کے اختیار میں نہ ہونا ایک الگ چیز ہے۔ اور ڈپریشن بھی ایسا ہوتا ہے کہ اس کے مختلف وجوہات، لوگ کبھی بہت زیادہ اس کو مطلب اپنے آپ سیلف کنٹرول نہیں ان کو ہوتا، یا ان کو انگزائٹی ہوتی ہے، یا اپنے اندر ان کے جو ماحول یا معاشرہ ان کی گرد ہوتا ہے اس میں ان کے لیے اریٹیشن ہوتا ہے، ایجیٹیشن ہوتا ہے، اور مطلب ڈفرینٹ طرح سے لوگ سیڈنس کا بھی شکار رہتے ہیں، لاس آف کنٹرول، پاور، کانفیڈنس، لیک آف سلیپ، مطلب لو اسٹیم، اتنے طریقے ہیں ڈپریشن کے، جس لوگوں کے ڈپریس ہونے کے، کہ آپ اس کو کسی ایک ڈیفینیشن میں کر نہیں سکتے ہیں، کیونکہ ہر ایک کی ایک الگ طریقہ۔ پھر دیکھیے کہ کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، اور ایک ایسی چیز ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ تھرڈ میجر کاز ہے جس کی وجہ سے لوگ جی پی کے پاس جاتے ہیں۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ این ایچ ایس کی ایک بہت بڑی فنڈنگ ڈپریشن کو ٹریٹ کرنے میں جاتی ہے، حالانکہ اگر ہم سب مل کے ایک دوسرے کی مدد کریں اور ایک دوسرے کو سپورٹ دیں تو ہو سکتا ہے وہ فنڈنگ ہمارے کسی اور کام آ جائے۔ بے شک، بالکل، بہت بہترین آپ نے اس کا ڈیفینیشن یا کہہ دیں کہ اس کو ایکسپلین کیا کہ ڈپریشن کیا چیز ہے، کیونکہ اس کی بہت سی کازز ہیں، ایک چیز میں آپ اس کو ڈیفائن نہیں کر سکتے، اور ہر مریض کے لیے، ہر پرسن کے لیے ڈفرینٹ کاز ہے۔ ظاہر ہے وہ جس حالات سے گزر رہے ہیں وہ اسی حالات میں تو وہ اس کو افیکٹ کریں تو اس میں وہ سفر کر رہا ہے۔ محترمہ فیض صاحبہ، آپ کی طرف آتے ہوئے اسلامکلی آپ اس کو کیسے ویو کرتی ہیں ڈپریشن کو؟ جی نبیلہ بہن، سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں گی کہ یہ بہت ہی آپ نے امپورٹنٹ ایشو کی طرف سب کی توجہ دلائی ہے، اور ہمارے ویورز کی بھی رسپیکٹ تھی کہ آج کے زمانے میں ہماری سوسائٹی میں جو ڈیمیج ہو رہا ہے اس میں ایک بہت حصہ ایسے مریضوں کا میں کہوں گی ہے جو ذہنی طور پر جو ہے اسٹیبل نہیں ہے، اور ان کے اندر جو محرومیاں اور نا امیدیاں جو ہیں جس کی وجہ سے ان کے اندر یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے، ایک انسانی کیفیت ہے کہ جو کہ سچویشن ٹو سچویشن انسان کے اندر جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، اور یہ مایوسی، نا امیدی، اور میں سمجھتی ہوں خواہشات، چونکہ انسان نفس کا جو نفس ہے وہ خواہشات کا مرکب ہے، اور اگر آپ دیکھیں کہ آج کے زمانے میں ہمارا جو سب سے اہم انداز زندگی ایسا ہو گیا ہے کہ ہم خواہشات کے اسیر ہو گئے ہیں، ہم اپنے نفس کے اسیر ہیں۔ یہ ایک نفسانی بیماری ہے جو ڈپریشن ہے، ہم نفس کے اسیر ہو گئے ہیں، اور ہماری خواہشات، کہتے ہیں نا کہ خواہشات لامحدود ہیں اور وسائل کم ہیں، تو انسان کی جب خواہشات اس کی مرضی کے مطابق پوری نہیں ہوتی ہیں تو پھر اس کے اندر نا امیدی، مایوسی آ جاتی ہے، اور پھر وہ اس کو ڈپریشن کا نام دے دیتے ہیں کہ کہتے ہیں نا ہر مرض کی دوا جو ہے وہ ہر مرض کا جو ریزن ہے وہ ڈپریشن کو قرار دیا جاتا ہے۔ تو یہ وجہ جو ہے وہ میں جو سمجھتی ہوں کہ آپ نے جیسا کہ ابھی ابتدا میں عرض کیا کہ آپ نے 3 مختلف ایجز کو آپ نے فوکس کیا ہے، اور حقیقت بھی ہے کہ بچوں سے ہم شروع کریں اگر تو بچوں سے لے کر پھر جو ہے یوتھ کے اندر یہ چیز جو ہے، جبکہ یوتھ وہ ایج گروپ ہے، وہ زندگی کا وہ حصہ ہے
کہ جس میں انسان کے اندر تمام صلاحیتیں اپنی پوری طاقت کے ساتھ اپنی پورے وسائل کے ساتھ موجود ہوتی ہیں. اور ایسی صورت میں اگر یوتھ، مجھے حیرت ہو رہی ہے اور زمانے میں نظر بھی آ رہا ہے سوسائٹی میں کہ یوتھ ڈپریشن کا شکار ہو رہی ہے، تو واقعی میں یہ ایسا موضوع ہے کہ جس کو بار بار ذکر کرنا چاہیے اور اس کے حوالے سے گفتگو کرنی چاہیے. اور صرف یہی نہیں ہے کہ ہمیں صرف اس کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے، بلکہ اس کی جو روٹ کاز ہے اس تک پہنچنا چاہیے کہ اس کی وجہ کیا ہیں، وجوہات کیا ہیں ڈپریشن کی، کیوں ہماری سوسائٹی میں یہ بیماری تیزی سے بڑھ رہی ہے، اور پھر اس کی روک تھام کے لیے بھی ہمیں جو ہے کچھ سدباب کرنا چاہیے، اپنے سولوشنز بھی ساتھ میں بتانے چاہیے تاکہ سننے والوں کو ہیلپ مل سکے. اور جیسے کہ ڈاکٹر رخسانہ نے ابھی فرمایا کہ ہم نے مختلف اپنی سچویشنز کو، ذہنی کیفیتوں کو ایک نام دے دیا ہے ڈپریشن کا، اور ضروری نہیں ہے کہ وہ جو ہماری کیفیت ہے وہ حقیقتی ڈپریشن ہی. ڈپریشن میرے خیال سے وہ لاسٹ سٹیج ہے نا امیدی اور مایوسی کی، کہ جو کہ واقعی میں فکر مند ہے، اور اس کے لیے ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے اور جتنے بھی ہمارے ریسورسز ہیں ان کو یوز کرنا چاہیے. ورنہ انسان جب اس کیفیت میں آتا ہے کہ جہاں ڈپریشن حقیقی معنوں میں، جس کو ہم ڈپریشن ڈیفائن کرتے ہیں، اس میں آ جاتا ہے، تو وہ انسان کا اتنا ویک ایک اس کی کیفیت ہوتی ہے، اتنی کمزور اس کی ذہنی حالت ہوتی ہے کہ اس صورتحال میں کوئی بھی اس کے اوپر اپنا کنٹرول کر سکتا ہے. اور اگر آپ دیکھیے کہ یہی وجہ ہے کہ وہ جب اپنے آپ کو اتنا لو فیل کرتا ہے، اتنا کمزور محسوس کرتا ہے اور اپنے آپ کو سوسائٹی کا ایک ایسا ممبر سمجھتا ہے کہ یوز لیس ہے، تو وہ اس فکر میں رہتا ہے کہ میں کس طریقے سے اپنے آپ کو مطلب کہ اس سے اوور کم ہوں اور کس طریقے سے میں اس سچویشن سے اپنے آپ کو نکالوں کہ میں ایک اسٹرانگ پرسنالٹی. تو اس کے لیے پھر جب اس کو کوئی ایسی ریسورسز ملتی ہیں جو کہ اس کو کانٹیکٹ کریں اور وہ کہیں کہ بھی سوسائٹی میں تمہارا ایک بہت بڑا جو ہے مطلب کہ رول ہے، اگر تم یہ کام کر رہے ہو، جیسے سوسائڈ بومنگ وغیرہ کے حوالے سے میں بات کروں گی، یا یہ جتنے بھی اس طرح کی اٹیمپٹ کرتے ہیں وہ وہی ذہنی مریضوں کی وہ اس میں لسٹ میں آتے ہیں، اور پھر وہ اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے جو ان کو جس طریقے سے چاہے ایزیلی برین واش کر دیتا ہے، مولڈ کر دیتا ہے، کیونکہ ذہنی کیفیت اتنی ویک ہو جاتی ہے کہ اس کے اندر خود اپنے اندر سیلف ججمنٹ کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے کہ وہ یہ جج کر سکے کہ واٹس رانگ واٹس رائٹ. اور اس میں بس جس نے اس کو جس نے کنونس کر لیا، یعنی کہ یہ بھی اس کا آرٹ ہے کہ کسی نے جس طریقے سے بھی کنونس کر لیا تو وہ ایزیلی کنونس ہو کے اسی کو حق سمجھ کے اور وہ بلائنڈلی اس کے اوپر چلا جاتا ہے. تو یہ واقعی میں بہت ہی ہمارے لیے پریشان کن بات ہے، اور ہمیں اس موضوع کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے اور ایسے اس طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ یہ لوگوں کو بتا سکیں ہم کہ ڈپریشن، آپ جس سچویشن میں وہ آیا ڈپریشن ہے، اس کے ریزنز کیا ہیں اور اس کو اس سچویشن سے کس طریقے سے نکالا جا سکتا ہے. تو انشاءاللہ پروگرام میں ہم لوگ بات کریں گے اس حوالے سے بھی. ناظرین، ہمارے ٹیلی فون لائنز اوپن ہیں، آپ ہمیں کال کر کے ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ میں سے کوئی بھی ڈپریشن کا مریض ہے یا ڈپریشن سے گزر رہا ہے، یا آپ کو کوئی فیملی ممبر بھی اگر گزر رہا ہے، تو پلیز آپ کانٹیکٹ کریں. ہمارے پاس ڈاکٹر بھی ہیں، ہمارے ساتھ سوشل ورکر بھی ہیں جو آپ کو بہترین طریقے سے گائیڈ کریں گے، اور ہمارے پاس ریلیجس اسکالر بھی ہیں کہ جو آپ کو مذہبی طور پہ کہ آپ کو کس طرح سے اس میں سے نکلنا ہے، کیونکہ صرف اس کا میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا ڈپریشن میں سے نکلنے کا. یہی چیز ہم آج کلیئر کریں گے کہ صرف ایک راہ نہیں ہے، اس میں ایک دوسری اس سے بہتر راہ، آسان راہ ہے جس کو ہم نے کبھی سمجھا ہی نہیں اور نہ ہی ہم نے اس راہ کو دیکھا ہے. تو آج ہم آپ کو وہ راہ بھی دکھائیں گے. اور ناظرین، ہماری ٹیلی فون نمبر جو ہے وہ اسکرین پر آ رہا ہے. انٹرنیشنل لائنز کے لیے 00444121 2270470 اور نیشنل لائنز کے لیے 0121 2270470. اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں feedback@hidayat.tv. آپ کی کال کے منتظر رہیں گے. اور چلتے ہیں یاسمین بہن کی طرف. یاسمین بہن، آپ ایز اے سوشل ورکر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کون سے ٹائپ کے لوگ اس سے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں؟ وائٹ، ایشینز یا افریکنز یا
किन लोगों में डिप्रेशन जो है वो ज़्यादा पाया जाता है? एज सच उसमें मेरे पास फिगर्स नहीं है कि ज़्यादा नहीं है। मेरा रफ जैसे आपके पास पेशेंट्स आते हैं या इन कॉन्टेक्ट सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करूँगी कि आपने प्रोग्राम पे मदऊ किया। और सोशल वर्क एक्चुअली जैसे डॉक्टर साहिबा ने बताया कि जो डिप्रेशन है उसको क्लिनिकली देखा कैसे जाता है, डायग्नोसिस क्या होती हैं, ये किस तरह से। सोशल वर्क जो है वो एक्चुअली इंसान के जो सोशल और एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं उसके और क्राइसिस इंटरवेंशन होती है, उसके साथ हमारी डीलिंग होती है कि क्या वजूहात है कि इंसान डिप्रेस क्यों है। जैसे कि आपने ये कहा कि एज ग्रुप जैसे आपने पूछा है, तो इसमें कोई भी, जैसे डॉक्टर फरहद बाजी ने भी कहा और डॉक्टर साहिबा ने भी कहा कि बच्चे भी उसका शिकार हो सकते हैं। एक तो उनकी सिर्फ ये नहीं है कि टाइम नहीं दें, उसके अलावा पेरेंटल स्किल्स की जो लैक ऑफ पेरेंटल स्किल्स होते हैं, जो साइकोलॉजिकल ज़रूरियात होती हैं बच्चे की, जो सोशल ज़रूरियात होती हैं, उसकी कमी की वजह से बच्चे जो हैं वो डिप्रेशन का शिकार होते हैं। और फिर जब वो यूथ एज में जाते हैं तो कभी ड्रग्स और अल्कोहल का इस्तेमाल और इस तरह की चीज़ें, बेरा रवै के शिकार हो जाते हैं बच्चे। तो मेरा ज़्यादा डीलिंग जो है, मैं एडल्ट सोशल सर्विसेज में हूँ। और जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि स्पेशलिस्ट जो होती हैं हर एक डिपार्टमेंट में, मैं भी स्पेशलिस्ट नहीं हूँ। जैसे ना मेंटल हेल्थ सोशल सर्विसेज में मैं काम नहीं करती हूँ, मेरी डीलिंग होती है डिप्रेशन के साथ, मेरे पास केसेस आते हैं एंड वी हैव डिफरेंट टाइप ऑफ थेरेपी एंड काउंसलिंग टू प्रोवाइड। यास्मीन बहन, यहाँ आपको रोकना चाहूँगी, हमारे साथ कॉलर हैं, उनको शामिल करें, फिर आपके पास वापस मैं आती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं तौकीर बोल रही लंदन से। जी अपना नाम बताना दोबारा से। जी मैं तौकीर मेहदी बोल रही लंदन से। अच्छा जी जी, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताना चाह रही थी कि शायद मैंने पहले भी बोलेंगे प्लीज। पहले भी मैंने आपको फोन किया था जब मेरे बेटे की डेथ हुई थी। उस जमाने मैंने आपको बताया था, लेकिन मेरे घर वालों की कोशिश थी और मेरे दोस्तों की कोशिश से उन लोगों ने वापस मुझे जबरदस्ती जॉब पे भेजा, जिससे मैंने ये फील किया कि काफी मुझे रिकवरी हुई है। मैं ये अंदाजा लगाया कि इंसान का जहन बिजी रहना बहुत जरूरी है। ये डिप्रेशन का सबसे बड़ा अलग कहना चाहिए नुक्सा है या समझिए ट्रीटमेंट है, इसका इंसान बच सकता है। काफी हालत मेरी पहले से बेहतर हुई, लेकिन अभी भी है। और घर पर भी इसकी काउंसलिंग बहुत जरूरी होती है। जब आदमी घर पर आता है सारा दिन तो वो उस तरह दूसरे माहौल में, ऑफिस के माहौल में बिजी रहती है, लेकिन जब शाम को आती है तो घर में काउंसलिंग बहुत जरूरी होती है, उससे बहुत ज्यादा रिकवरी होती है। बस मैं ये लोगों को मशवरा देना चाह रही थी कि जो आजकल इन हालात से गुजर रहे हैं उनको यही मशवरा है कि ज्यादा से ज्यादा जो है अपने माइंड को बिजी रखें, तो बहुत कुछ इससे ट्रीटमेंट हो सकता है, इंसान का डिप्रेशन से निकल सकता है। लेकिन ये इंसान खुद ही कर सकता है, खुद अपने को इससे निकालना होता है। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपकी एडवाइस का, जज़ाकुमुल्लाह खैर। जी वापस यास्मीन बहन आपकी तरफ, आप उसी हवाले से गुफ्तगू फरमा थी। हाँ जी, जैसे कि मेरी बहन ने अभी फ़ोन पे बताया कि ख़ुद इंसान को हम एम्पावर करते, सोशल वर्क एम्पावर करता है, उसके सोशल स्ट्रक्चर को देखता है, उसके इन्वायरमेंटल स्ट्रक्चर को देखता है, उसके बैकग्राउंड को देखता है कि ये इंसान कई कॉजेज़ होती हैं। इट कुड बी सेंस ऑफ लॉस कि कोई किसी की डेथ हो गई हो या कुछ ऐसा हुआ हो ज़िंदगी के किसी स्टेज पे जो कि कुछ एंगर भी होता है जो अंदर दबा हुआ होता है कई सालों से, जो जिसकी वो अपने एंगर का इजहार नहीं कर पाया, तो वो किसी एक ऐसी स्टेज पे जाके आपको इफ़ेक्ट करता है। तो हम काउंसलिंग भी प्रोवाइड करते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी भी होती है, और इसके अलावा इंटरपर्सनल थेरेपी भी होती है। क्योंकि सोशल वर्क हम जो खुद काफ़ी केस लोड्स होते हैं, लेकिन वी डू रिफ़र पीपल, पहले हमने असेसमेंट करनी होती है। जैसे कि फरहद बाजी ने भी बताया कि इंसान जब डिप्रेशन का शिकार होता है तो उसको डिसीजन पावर भी नहीं रहती उसमें, क्योंकि वो सही वो बहुत नेगेटिव होता है। तो राइट और रॉन्ग में तो हमने मेंटल कैपेसिटी असेसमेंट भी करनी होती है, तो उसके मुताबिक हम उस मेंटल कैपेसिटी, अगर इंसान की कैपेसिटी ऐसी नहीं है कि हम डायरेक्टली इसके साथ डील कर सकें, तो फिर नेक्स्ट ऑफ कीन को रुजू करते हैं, तो उसकी बेस्ट इंटरेस्ट को देखते हैं कि ये इस बंदे को कैसे, कौन सी हेल्प इसको चाहिए, और फिर दें। केयर पैकेजेस भी होते हैं उनको, केयर जैसे या कौन सी इंटाइटल में, बाज़ दफ़ा इंसान फाइनेंस की वजह से
فائننس بھی ایک بہت بڑی کوز ہے ڈپریشن کی، کیونکہ ان کے فائنینشلی وہ بہت ہی لو ہوتے ہیں، تو ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کون سے لنکس ہیں یا کیسے ہے، تو پھر سوشل ورک اوبیسلی ان کو ریفر کرتی ہیں سوشل ورکرز ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ میں، یا ان کو اگر کلینکل سائیکالوجی چاہیے تو پھر وہاں پہ جب سوشل ورکر سے اوبیسلی ریفرل جاتا ہے تو پیپل ڈو ٹیک اٹ ویری سیریسلی اینڈ تو پھر اس کی ہیلپ آؤٹ ہوتی ہے۔ اچھا، یہاں ایک چیز کہ پیشنٹ جیسے جی پی کے پاس گیا اور اس کو ڈائگنوز کیا گیا کہ اس کے پاس اس کو ڈپریشن میں، تو وہ اسٹریٹ اوے کاؤنسلنگ کے لیے بھیج دیا جاتا ہے، یا ایک اسٹیج آتی ہے کہ جہاں پہ کافی زیادہ جب وہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے تو پھر سوشل ورکر یا کاؤنسلنگ اس کو ریفر کی طرف ریفر کیا جاتا ہے؟ آپ کا سوال بہت اچھا، بڑی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا آپ نے۔ اصل میں تو یہ ہے کہ انسان کی ایک فطرت ہوتی ہے، اور اسپیشلی میں آپ کو بتاؤں ہمارا جو ایشین معاشرہ ہے اس میں بہت زیادہ عورتیں ڈپریس ہیں، آدمی بھی ہوتے ہیں، 1 in 10 اگر عورتیں 1 in 5 عورتیں ہیں تو 1 in 10 مرد ہیں۔ ہوتا کیا یہ ہے کہ ہمارا جو گھروں کا ماحول ہوتا ہے، جب ہم لوگ ہماری بچیاں بڑی ہو رہی ہوتی ہیں تو ہم لوگ تھوڑی سی قطع نظر آپ کے ٹاپک سے تھوڑا سا ہٹ کے میں اس کی روٹ کاز بتا رہی ہوں، جو ہمارے یہاں ایشین میں ہم لوگ بچوں کو منع کرتے ہیں یہ نہیں کرو، اسپیشلی بیٹیوں کو یہ نہیں کرو، ایون شادی بھی ہو جاتی، جیسے میری بیٹی ہے میں اس کو منع کرتی ہوں بیٹا ایسے زور سے نہیں بولنا، یہ نہیں کرو۔ ہوتا ہے کہ ہم ان کو خود سپریشن میں ڈال رہے ہوتے ہیں، اور جب ان کو ضرورت ہوتی ہے کہ اپنے لیے کھڑے ہوئیں یا اپنے امپاورمنٹ شو کریں، تو وہ ہم آلریڈی ان کو اتنا سپریس کر چکے ہوتے ہیں کہ وہ چاہیں بھی تو اس ٹریپ میں سے نہیں نکل پاتے، اور پھر کیا ہوتا ہے وہ اپنے لیے اس میں ان کا اینگر آ جاتا ہے، ان کے سیڈنس آ جاتی ہے، ایجیٹیشن آتا ہے، سب چیزیں آہستہ آہستہ، اور پھر وہ ایک مائلڈ فارم سے آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے ماڈریٹ اور سیویئر میں چلا جاتا ہے۔ اگر یہ شروع میں جیسے جی پی کے پاس پیشنٹ، جی پی کے لیے بھی بڑا مشکل ہے 10 منٹس میں اس کو پیشنٹ کی ایک بڑی کنڈیشن کو ڈائگنوز کرنا، اور ضروری نہیں کہ وہ پیشنٹ خود بولے کہ میں ڈپریس ہوں، پیشنٹ تو ہر پیشنٹ ہی آ کے میں بھی جاؤں گی میں ڈاکٹر ہوں لیکن میں پہلے ہی جا کے بول دوں گی میرے گھٹنے میں درد، آئی ایم ریئلی ڈپریس، تو وہ اس کے لیے بھی آئیڈینٹیفائی کرنا از اے میجر پرابلم۔ لیکن جب بھی وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور کافی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے یو کے کی بہت بڑی پاپولیشن اینٹی ڈپریسن پہ ہونا، تو کوشش یہ چاہیے کہ جیسے کوگنیٹیو بیہیویئر تھراپی، ٹاکنگ، کاؤنسلنگ، اس کو فرسٹ پہ آنا چاہیے تاکہ انسان ڈرگ ڈپینڈنس کم ہوئے۔ لیکن پرابلم ہم لوگوں کی جو NHS کی ہے، اگر میں بھی چاہوں بڑی سورس لگا کے ادھر ادھر سے ڈھونڈ کے، تو بھی میرے لیے بھی آسان نہیں کسی کاؤنسلر کو ڈھونڈنا۔ سب سے زیادہ جو لیک آف ریسورسز جو ہمیں یہاں پہ NHS میں مان رہے ہیں، وہ مطلب کسی بھی سروس میں کاؤنسلنگ تک پہنچنا بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے۔ اگر اس اسٹیپ پہ پہلے پہنچ جائیں تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے مسئلے وہیں پہ ہی ختم ہو جائیں، اگر اسی وقت وہ ایڈریس ہو جائے۔ ہوتا کیا ہے کہ اس طرف بھیجنے کے بجائے آپ میں جب میڈیکیشن شروع کرتے ہیں تو آسان طریقہ ہی ہوتا ہے کہ پرسکرپشن لکھ دیا گیا اور میڈیکیشن شروع کر دی گئی۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، میں اپنا ذاتی ایکسپیرینس، میری بہن سائیکیٹرسٹ ہے، کنسلٹنٹ نیو یارک میں۔ پچھلے کچھ مہینوں پہلے مجھے ایسا فیل ہوا کہ آئی ایم ریئلی ڈپریس اینڈ آئی ایم ناٹ گوئنگ تھرو، میں ایسا فیل ہو رہا تھا جیسے مجھ سے کچھ نہیں ہو رہا۔ میں نے اس سے بات کی اور اس نے بہت ڈیٹیل میں بات کی جیسے کوئی کنسلٹنٹ کرتا ہے، تو اس نے کہا کہ آپ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کیوں، میں نے کہا نہیں بس مجھے کچھ چاہیے دوا تاکہ نا، تو میں نے یقین مانیے میں نے گولی کھائی، ایک گولی خود سے لے کے، اور دوسری گولی کھانے کی مجھ میں ہمت نہیں ہوئی، اینٹی ڈپریسنٹ جی، اتنے سائیڈ ایفیکٹ، مطلب 2-3 دن کھانے کے بعد میں نے اس کو ہمیشہ کے لیے خدا حافظ کہہ دیا، اور مجھے آنکھیں کھلیں کہ ہم جو سمجھتے ہیں کہ ہر پیشنٹ جب انٹر ہوتا ہے وہ اینٹی ڈپریسنٹ لائک اے ہیبیچول ہے، کوئی ڈرگ ایڈکشن ہے سم تھنگ، لیکن نا اتنی انگزائٹی، اتنی پیلپٹیشن، نیند نہیں آ رہی ہے، اتنی گھبراہٹ، میں نے سوچا کیا مطلب مجھے اپنے پہ شیم ہوا، میں نے کہا کہ میں اتنی تعلیم یافتہ لوگوں کے مسئلے سالو کرنے والی، مجھے شرم آنی چاہیے کہ میں نا گولیوں پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوں، اور پھر میں نے اپنے آپ کو اس میں سے نکالا اور پھر اپنے کو مشغول کیا اور دوسرے مطلب میڈیسن کے علاوہ چیزوں میں، اور یقین مانیے آئی واز فائن۔ لیکن کیونکہ میرے پاس امپاورمنٹ تھی، میں کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں، نہ کسی کی بات، نہ مجھے کوئی کسی طرح دباؤ میں ڈال سکتا ہے،
اس لیے شاید میرے لیے کام آسان تھا. تو آپ کے سوال کی طرف آ رہی ہوں کہ اگر جیسے میری بہن نے مجھ سے بات کی, ڈیٹیل پوچھی, بہت, وہ سائیکیٹرسٹ ہے, اسی نے اسی لیول اور میری نیچر کو سمجھتے ہوئے میرے حالات کو جان سکتی ہے, تو اس نے مجھ سے بات کی. تو دیکھیے اس لیے میں شاید بہت ایزیلی دوا ٹرائی میں نے کی اپنی خواہش پہ, لیکن کیونکہ میرا تو ایکچولی ٹریٹمنٹ ہو ہی چکا تھا, میری بہن کی بات کرنے سے سب ہو چکا تھا, میں نے تھوڑا جلدی کوشش کی کہ اور جلدی ٹھیک ہو جاؤں. جب ہی آپ نے ڈیسیجن بھی لیا کہ آپ اپنی میڈیسن کو روک دیں, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ میڈیسن جو ہے وہ کیور نہیں ہے, وہ اس سچویشن میں آپ کو کام کر دیتی ہے, اس سے نکالتی نہیں ہے کہ آپ مطلب کہ میڈیسن کھاتے کھاتے آپ اس میں ہو جائیں کہ آپ سے ڈپریشن دور ہو جائے. جی جی ہمارے ساتھ کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. آئی تھنک کال ڈراپ ہوگی. آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا محترمہ فیض صاحبہ کہ جو اینٹی ڈپریسنٹ ہوتے ہیں میرے خیال میں وہ سچویشن کو, کنڈیشن کو ورس کر دیتے ہیں, بلکہ وہ پیشنٹ کی اسٹیم اور لو ہو جاتی ہے. بالکل. یہ میں آپ کو بتاؤں, جس طرح سر میں درد ہے تو سر کی گولی نہیں کھائیے, اور اگر آپ کے پاس اگر کوئی چیز ہے, موجود ہے, آپ کے پاس ریسورسز ہیں, آپ جی پی کے پاس جائیں اور جی پی کو لگتا ہے کہ آپ کو دوا لینی چاہیے تو آپ پلیز لیں. میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ساتھ آپ میرے خیال سے کاؤنسلنگ, میں نے بتایا کاؤنسلنگ از موسٹ امپورٹنٹ, لیکن کاؤنسلنگ از ناٹ اویلیبل ایزیلی. بالکل. حنا بہن آپ کی طرف آتے ہیں, آپ کیا اس کے حوالے سے اپنا ویو پیش کریں گی؟ ڈپریشن جیسا کہ انہوں نے بھی کہا کہ یہ سیڈنس نہیں ہے, لیکن وہ سیڈنس کی پیک ہے. جب آپ بہت زیادہ سیڈ ہو جاتے ہو تو وہ آپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہو, یا جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک انسان بخار ہو رہا ہے, اسے بیماری ہے. ڈپریشن بھی ایک بیماری ہے, لیکن یہ ہمیں نظر نہیں آتی, اور یہ ہمیں ایک انسان کو آپ ہاتھ لگاؤ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ تپ رہا ہے تو اسے بخار ہے, لیکن ایک ڈپریسڈ انسان کو آپ محسوس کر سکتے ہو یا آپ کہہ سکتے ہو کہ یہ ڈپریس ہے, اس کی سیڈنس اس کے چہرے پہ آتی ہے. اور اس کے لیے میں پہلے تھوڑی سی ٹائپس بتاؤں گی کہ ڈپریشن کی کیا ہوں گی. مائنر ڈپریشن, کلینکل ڈپریشن, میجر ڈپریشن, پری مینسٹرل اینڈ سیزنل ڈپریشن. تو مائنر ڈپریشن یہ وہ ڈپریشن ہے جو ہمیں ڈیلی لائف میں ہوتا ہے کہ میرا یہ کام نہیں ہوا, مجھے ڈپریشن ہو گیا. لیکن یہ وہ ڈپریشن ہے جو آپ کے شارٹ ٹرم کے لیے ہوتا ہے, شارٹ ٹائم پیریڈ کے لیے ہوتا ہے. اسی طرح کلینکل ڈپریشن, جیسا کہ انہوں نے بھی کہا اور انہیں بہن نے کہا کہ کلینکل ڈپریشن یہ ہوتا ہے جو ڈائریکٹلی آپ کی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ پہ ایفیکٹ ہوتا ہے. تو اس کی وجہ کازز کیا ہوتی ہیں کہ ہمیں یا تو سم ٹائمز جینیٹیکل ہوتا ہے آپ کا کلینکل, اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ اسٹریسفل ایک اگر آپ لائف گزار رہے ہوں تو پھر آپ کو یہ کلینکل ڈپریشن ہو جاتا ہے. اور تھرڈ, دیر از نو ریزن, لیکن آپ کو ڈپریشن بعض دفعہ کچھ مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن آپ فیل کر رہے ہوتے آئی ایم سو ڈپریسڈ ٹوڈے, لیکن اس کی کوئی وجہ نہیں ہوتی, تو یہ ہماری کلینکل ڈپریشن میں آ جاتی ہے. اور سیزنل ڈپریشن یہ وہ ڈپریشن ہو جاتا ہے جب موسم بدلتا ہے, تو بہت سے لوگوں میں آپ نے دیکھا ہے کہ ڈپریشن ہو رہا ہے, سردیاں آتی ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ڈپریشن میں چلا گیا. اور اب ہم بات کریں گے میجر ڈپریشن کی, جو کہ ہمارا لانگ ٹرم ڈپریشن ہوتا ہے. یہ وہ ڈپریشن ہوتا ہے جو کافی عرصے تک ساتھ چلتا ہے, اور اس کے لیے جیسا کہ آپ نے کہا کہ کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوتی ہے, اور آپ نے کہا کہ میڈیکل ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ دونوں کمبائن کر کے اس سے ہمیں نکلنا, اور ہمیں سوشل, اکنامکل, سو مینی طریقے ہوتے ہیں جس سے ہم اس سے نکل سکتے ہیں. لیکن اس میں ہماری فیلنگس کیا ہوتی ہیں کہ ہم جیسے بہت زیادہ ڈپریس ہو جاتے ہیں, ہمیں زندگی سے بہت برا لگنے لگ جاتا ہے سب کچھ, زندگی سے انٹرسٹ ہونا زندگی میں ختم ہو جاتا ہے, ہمیں گھر کے کسی کام میں انٹرسٹ نہیں, باہر کے کسی کام میں انٹرسٹ نہیں, لوگوں میں انٹرسٹ نہیں ہوتا, چیزوں میں انٹرسٹ نہیں ہوتا, لیک آف سلیپ ہو جاتی ہے, یا آپ بہت زیادہ ایکسیسو سلیپ لینا شروع ہو جاتے ہو, آپ کی ڈائٹ جو ہے وہ بہت زیادہ غلط ہو جاتی ہے, تو آپ جنک فوڈ کی طرف, کیونکہ آپ کا برین آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ کو بھوک لگ رہی ہے, لیکن آپ جنک فوڈ جب آپ کھاتے ہو تو آپ کو وہ مینٹل سیٹسفیکشن محسوس ہو رہی ہوتی ہے جو آپ کو ورس کر کے آپ کو فیٹنس کی طرف یا آپ کو اوبیسٹی کی طرف لے جاتی ہے. تو یہ ایک ریزن جو ہمارا لانگ ٹرم ڈپریشن کا وجہ جو ہے وہ اس طرف آتی ہے. صحیح
सही तरीके से ले नहीं रहे होते। और उसके अलावा हमारी मज़हब से दूरी मैं समझती हूँ कि वो सबसे बड़ा रीज़न है आपके फ्रस्ट्रेशन के लिए, स्ट्रेस के लिए या आपके डिप्रेशन के लिए। आप अगर रिपोर्ट्स देखें जो डेली न्यूज़पेपर्स की होती हैं कि एक एथियस्ट या एक वो इंसान जो ला दीन है या जिसका दीन नहीं है, उसमें डिप्रेशन कहीं ज़्यादा होता है, क्योंकि जब हम इंसान गुनाहों का पुतला हैं, हम छोटी छोटी कितनी ख़ताएँ कर देते हैं, लेकिन हमें अल्टीमेटली जब अपनी ख़ता का एहसास होता है तो हम अल्लाह की तरफ रजू करते हैं और अपनी गलती की माफ़ी मांगते हैं। लेकिन जी कॉलर हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अपना नाम बताना चाहेंगे? मैं रोजीना वटफुट से बोल रही हूँ। तो पहले भी एक दो दफ़ा आपसे बात हुई थी। अच्छा जी। आपका प्रोग्राम में, कुकिंग प्रोग्राम में बाजी आए थे। अच्छा जी। तो बहुत अच्छा लगा था। तो आज भी आपका टॉपिक बहुत अच्छा है। तो इस चीज में तो काफी लोग हैं, तो कुछ मैं भी थोड़ा सा हिस्सा डाल दूं कि मैं भी इस चीज में रही हूँ। तो अभी भी थोड़ा है, तो मैं डॉक्टर साहबा से भी बात करूंगी। तो मैं आज के हवाले से ना आप सबको और मैं सब सुनने वालों को, पूरे अहले बैत को हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की वलादत की मुबारकबाद देती हूँ। और बीबी मसूमा की भी ना आज वलादत है, तो मैं उनकी भी मुबारक देती हूँ, मामा इस्माना को भी। तो मैं थोड़ा सा आज वो दिन को प्रोग्राम लगा था ना, मैं फोन करना चाह रही थी, तो वो फिर मैं टाइम खत्म हो गया, नहीं कर सकी। तो कहते थे कि हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के ईमान पर लोगों ने काफी कहते हैं। तो मेरे पास एक छोटी सी रुबाई है, तो मैं क्या कि तो थोड़ा मैं फिर अगर टाइम हुआ तो डॉक्टर साहब से मैं थोड़ा अपना शेयर कर सकती हूँ ना? जी, आप कोई सवाल पूछना चाहेंगे डॉक्टर साहबा से? क्योंकि अगर कोई सवाल है रोज़ीना बहन तो आप ज़रूर अच्छा कॉल ड्रॉप हो गई। रोज़ीना बहन, अगर आपके पास कोई सवाल है अगर डिप्रेशन के हवाले से, तो प्लीज़ आप ज़रूर हमारे साथ डॉक्टर भी साहबा भी मौजूद हैं, हमारे साथ काउंसलर सोशल वर्कर भी हैं जो तो आप प्लीज़ हमारे साथ अपनी अगर आपको कोई ऐसी चीज़ है डिप्रेशन टाइप की, तो आप उसे ज़रूर डिस्कस कर सकती हैं। और ये ज़रूर इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि जितनी भी बेहतरीन तरीके से आपको गाइड कर सकें। जी, हमारे साथ कॉलर हैं जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अपना नाम बताना चाहेंगी? जी, मेरा नाम कौसर है। जी जी। मैं वो डिप्रेशन की ये बात हो रही थी। जी जी। तो उसके बारे में मैं भी इससे लॉन्ग टाइम बहुत ज्यादा गुजरी हूँ। तो कुछ घरेलू टिप्स है मैं आपको देना चाहूंगी, एक दो। क्या आप दे सकती हूँ? जी जी जरूर। जी, एक तो डिप्रेशन पेशेंट जो भी है उनको डे लाइट में जो है ना कम से कम हाफ एन आवर कम से कम, और ज्यादा से ज्यादा जितना मर्जी टाइम ग्रीन जैसे पार्क है, गार्डन है या डे लाइट में वो जरूर स्पेंड करना चाहिए टाइम। और दूसरा फ्रेश एयर, जितनी ज्यादा फ्रेश एयर लेंगे उतना ब्रेन को जो केमिकल्स हैं सर्कुलेट की, और एक्सरसाइज, तीन चीजें जो है उनसे डिप्रेशन में बहुत हेल्प होती है। जी हेलो जी जी फरमाइए। और जी बस ये तीन चीजें जो है वो मैं बताना चाह रही थी। एक तो ग्रीनरी में जरूर जाएं, जैसे पार्क वगैरह है, गार्डन में जरूर बैठे, ज्यादा से ज्यादा डे लाइट में टाइम गुजारें। और तीसरा ये है कि डीप ब्रीथिंग, फ्रेश एयर जो है वो बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया आपके टिप्स का, जज़ाकुमुल्लाह खैर। कौसर बहन जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम बताना चाहेंगे? हाँ, मेरी कॉल ड्रॉप हो गई थी बाजी, मैं रोजीना फिर कर रही हूँ। अच्छा, आपके पास कोई सवाल है डिप्रेशन के हवाले से रोजीना बहन? नहीं, मैं वो सवाल भी है और मुझे भी था ना, काफी अच्छा रहा है ना। अच्छा, तो मैं मेडिसिन में थी, तो अभी भी थोड़ा थोड़ा है मुझे। तो मैं वो थोड़ा डॉक्टर साहिबा से ना बात करूंगी। तो ये अभी बहन ने फोन किया, ये भी काफी थोड़ा काम करता है जो इन्होंने
वाली चीजें बताई है ना जी। तो मैं पहले तो शुरू करती हूँ वो हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम। सॉरी रोजीना बहन, अगर आप कल के प्रोग्राम में हमें कॉल करें, दोपहर में हमारा प्रोग्राम है कल दोपहर में 1:30 पे, तो आप उसमें अगर आप हमें रुबाई हमारे साथ शेयर करें तो हम बहुत अप्रिशिएट करेंगे। आज अगर हम सिर्फ बहुत हमारे पास लिमिटेड टाइम है और हमने बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस करने और हम चाह रहे हैं कि हम इस टॉपिक पे ज़रा जितनी भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लोगों को दे सकते हैं, तो आप भी अगर आप माइंड ना करें तो प्लीज़ आप कल हमें ज़रूर कॉल करें प्रोग्राम में, और हम चाहेंगे कि आपकी रुबाई सुने। जी अस्सलाम वालेकुम। ये हिदायत टीवी है ना? जी जी हेलो, नबीला बाजी से बात करनी है मुझे। जी जी, आप अपना नाम बताना चाहेंगे? जी हाँ, मेरा नाम नीलम है। ओह अच्छा अच्छा, नीलम बहन अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप कौन बात कर रहे हैं? मैं नबीला बोल रही हूँ। नबीला। अच्छा नबीला, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी लाइव प्रोग्राम पे हैं आप? लाइव प्रोग्राम है। हाँ नबीला, मुझे ना इन जो मेरी बहनें हैं हमारी, इनसे बात करनी थी एंड ज़्यादा क्वेश्चन पूछना था। जी जी प्लीज ये पूछें। डिप्रेशन में जो जिनके डिप्रेशन है, इसका फैमिली मेंबर्स इनको किस तरह हेल्प कर सकते हैं? जी क्या क्या फैमिली मेंबर किस तरह हेल्प कर सकते हैं? अच्छा ठीक है, जवाब दो। ओके। और भी कोई सवाल है? जी नहीं, प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, इट्स वेरी यूजफुल। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। तुम दुआओं में याद रखिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम सलाम। जी अपना नाम बताना चाहेंगी? ये आपका मैं बोल रही हूँ बर्मिंघम से। कौन? अच्छा जी। हाँ बस मैं पेशेंट के हवाले से, आप टॉपिक के हवाले से कहना चाहूँगी। जी जी फरमाइए। ये जो मेरे पेशेंट की असली सबसे बड़ी वजह है वो है अंदर की जो मौला के ऊपर यकीन नहीं होता, मौला की बात पे यकीन नहीं होता, उसकी ना होने की वजह से ये डिप्रेशन होता है। और इसका मौला ने जमाने में इसका पहले से हमें इत्तला दी है कि ये होगा, ये क्रिएटेड है, ये फाइनेंशियल प्रॉब्लम और ये रिश्तों की प्रॉब्लम, इसकी वजह से ये डिप्रेशन की प्रॉब्लम होती है और ये है। लेकिन इसको डील करने का तरीका उन्होंने बताया है और वो दुआएं हैं, और सबसे बड़ी दुआ है दुआएं सलाम कुरैश। जी बहुत शुक्रिया आपका आबदा बहन, आपका कॉल करने का। आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हमें इसका जो ट्रीटमेंट है वो दुआओं से भी करना चाहिए। जी हमारी नेक्स्ट कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। जी वापस आई थिंक कॉल ड्रॉप हो गई है। मोहतरमा फरज साहब आपकी तरफ आते हुए हमने बहुत से जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हाँ जी, नबीला बहन बोल रही हूँ। जी जी आप अपना नाम बताएंगी? जी मैं मिसेस मीर बोल रही हूँ बर्मिंघम से। जी जी फरमाइए। जी मैंने ये पूछना है, आपका टॉपिक बहुत अच्छा है। जी तो मैंने आपसे ये मशवरा लेना था कि मेरे हस्बैंड को तकरीबन 4 साल से डिप्रेशन है। जी जी अच्छा। दुनिया जहान के हम इलाज करवा चुके हैं, सब कुछ कर चुके हैं, लेकिन वो अब इतनी मुझे परेशानी, तो उनकी कंडीशन ये हो गई है ना, पहले तो वो अपने कमरे से बाहर नहीं निकलते हैं। तो डॉक्टर ने मतलब 2-3 माह तकरीबन वो हॉस्पिटल में 4 साल में रहे हैं। अब उन्होंने हमें जवाब दे दिया कि इन पे कोई मेडिकेशन नहीं चल रही। जहाँ तक कलर का है, मजहब का, वो भी हम सब कुछ कर चुके हैं, लेकिन कोई मतलब वो उनको बिल्कुल दुनिया से जैसे उनकी जो लाइफ है ना बिल्कुल अलग हो गई। कोई खाने का, पीने का, शावर करने का, सब कुछ कर, सोशल वर्कर भी आ चुके हैं, सब कुछ हम कर चुके हैं। अब इतनी परेशानी है उनकी कि कुछ हमें रास्ता नजर नहीं आ रहा है इस चीज का कि हम इस चीज से कैसे निकलें। तो प्लीज आप मुझे कोई ऐसा मशवरा दें कि हो सकता है कोई ना कोई बहन भाई, आप मुझे डॉक्टर भी बैठे हैं, कि कोई ऐसी बात बताएं कि जो हम तकरीबन कोई ऐसा काम नहीं छोड़ा, कोई ऐसी मेडिसिन नहीं छोड़ी कि उनके मतलब उन पे वो कहते हैं कि मेडिसिन जो है ना, मेडिसिन वो काम नहीं कर रही है। तो अब बिल्कुल वो दुनिया से जो है ना 59 के अभी वो हुए हैं, तो दुनिया से बिल्कुल अलग थग हो गए हैं बिल्कुल। और 24 आवर उनकी मैं लुक आफ्टर करती हूँ। आप हॉस्पिटल भी नहीं लेके जा रहे, क्योंकि अब इतनी परेशानी हो रही है कि मुझे ज़हनी तौर पे मैं खुद भी जो है इस चीज़ से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। तो प्लीज़ मुझे आप कोई ऐसा मशवरा दें कि मैं उनके लिए
कुछ ना कुछ करूँ कि तो जहाँ तक एक बहन ने कहा था कि गार्डन में, वो सवाल ही नहीं बैठा था क्योंकि वो अपने कमरे से नीचे तक नहीं आती है। मैं उनको खाना भी वहीं देती हूँ, कमरे में ही देती हूँ। अच्छा, क्या नमाज वगैरह पढ़ते हैं? कुछ भी, मैं कहती हूँ कोई बिल्कुल सब चीजों से कोई चीज, मैं तलावत भी लगाती हूँ, मेरी वो टीवी बंद कर देते हैं, ब्लाइंड डाल के कमरे में बैठे हैं, कुछ भी नहीं बिल्कुल। वो कुरान खुद पढ़ते थे, 40 साल उन्होंने काम किया है, बस उन्होंने रेजिडेंसी अपनी मर्जी से ली है। तो 4 हफ्ते के बाद जो है ना एकदम उनकी लाइफ जो है ना अब 4 साल एकदम कुछ अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल। मैं कहती हूँ कि वो इतने क्लीन और साफ बंदे थे ना कि मैं हैरान होती हूँ कि अब उनकी जो लाइफ है बिल्कुल, अब 6-8 माह वो जो बिल्कुल शावर नहीं लेते हैं, सोशल वर्कर भी जवाब दे चुके हैं, बच्चों का नहीं मानते हैं। मेरा तो सवाल ही नहीं पैदा होता है, बिल्कुल अलग थक उनकी जिंदगी जो है ना वो हो गई है। अच्छा मिसेस मीर, आप ज़रा फ़ोन पे रहें, डॉक्टर साहिबा से हम पूछते हैं कि वो आपको कैसे हेल्प कर सकती हैं। आप प्लीज़ ज़रा हमारे फ़ोन लाइन पे रहें। जी डॉक्टर साहब, वेरी सीवियर केस है और मुझे तो इनकी डायग्नोसिस भी नहीं पता नहीं कि वो डिप्रेशन है या उससे भी आगे की कोई मेंटल प्रॉब्लम है। और दूसरी बात क्योंकि मैं स्पेशलिस्ट नहीं हूँ तो मैं बहुत केयरफुली, हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि आपने कहाँ बताया, आप लोग कहाँ रहते हैं? बर्मिंघम में। और आपके हस्बैंड की एज कितनी है? मेरी 59 अभी हुई। और आपके हस्बैंड की? 59। अच्छा, मुझे ऐसा लगता है कभी कभी शायद इन ममालिक में आप जब अपनी, मुझे नहीं मालूम कि उनकी फैमिली उनके अराउंड है कि नहीं, भाई बहन, क्योंकि ये सारे भी ऐसे रिश्ते होते हैं बड़े इंपॉर्टेंट कि कभी कभी एक टाइम ऐसा आता है कि आपके मैरिटल रिलेशनशिप के अलावा भी कुछ चीज़ होती हैं जो ज़्यादा कारगर साबित होती हैं, जैसे आप ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं। मुझे नहीं मालूम कि शायद जगह चेंज करने से या मुल्क चेंज करने से हो सकता है। आपने कभी ट्राई किया उन्हें, अगर आप लोग बिलोंग टू पाकिस्तान, कभी उन्हें ले जाने की खुले रोशन आबो हवा में ऑटोमेटिकली अगर आप ले जाए, हो सकता है स्पॉन्टेनियसली? ले गए हैं उस वक्त थोड़े ठीक थे, अब तो बिल्कुल मैं कहती हूँ ना कि वो जो बड़े बड़े डॉक्टर भी जो है ना वो नीचे भी नहीं आते हैं, उनकी बेडरूम में जाते हैं, क्योंकि बिल्कुल कोई हल ही नहीं है। सोशल वर्करों ने दिए थे लेकिन 10 हफ्ते उन्होंने दिए, 3 हफ्ते के बाद उन्होंने छोड़ दिया। हाँ, सॉरी टू इंटरफेयर, वो कबूल नहीं कर रहे हैं। कता आपकी कर रही हूँ मैं आपकी बात को, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ, मतलब जो मेरा अपना छोटे सा एक ऑब्जर्वेशन है इस कंट्री में लोगों के हिसाब से, मतलब जैसे मुझे भी ऐसा लगता है कि जैसे अगर मैं फ़र्ज़ करूँ रिटायरमेंट की एज पे आती हूँ तो उसके बाद आपकी जो एक्टिविटीज़ बड़ी लिमिटेड हो जाती हैं। आपका हर कोई बहुत सोशल नहीं होता, हर कोई बहुत स्पोर्ट्स में नहीं होता, हर कोई। तो मुझे ऐसा लगता है कि कभी कभी आप ये, अगर आपको लगता है कि आपके हस्बैंड की इतनी सीवियर कंडीशन है, आप जीपी से तो आई एम श्योर मशवरा करी होंगी, लेकिन मुझे लगता है कि शायद आप अगर मुझे नहीं मालूम, मेरी छोटी सी राय है कि अगर आप पाकिस्तान लेके जाएं थोड़ा लंबा अरसे के लिए, उनके अपने लोगों के बीच में, जहां उन्हें खुद चल के नहीं जाना पड़े, जब सब लोग आएँ उनके इर्द गिर्द बैठें, खुली आबो हवा हो, मुझे लगता है कि शायद कोई ऐसा हेल्प हो जाएगी। जी प्लीज। और यास्मीन जो है मुझसे ज़्यादा बेहतर नहीं है ना, वो बिल्कुल देखो उनकी अम्मी अब्बा सारी फैमिली इधर ही है, वो उनको नीचे भी मिलने आते हैं, वो ऊपर बेडरूम में जाते हैं, कोई बिल्कुल मैं कहती हूँ ना खाने के लिए वो नीचे नहीं आते हैं, अपनी बेडरूम में बंद है, वहीं बैठे हैं, वहीं वो ना तो शावर लेते हैं, ना मुझे बेड शीट चेंज करने देते हैं, ना कपड़े करने, ना शेव करते हैं, नथिंग, कुछ भी नहीं करते हैं। हम मैं तो चलो मेरे बच्चों, एक बेटा था उसकी थोड़ी बहुत वो मान लेते थे, बिल्कुल कोई चीज मैं कहती हूँ ना कि अगर एक भी वो चीज कबूल कर लेने के उठ के वो नीचे आ जाए, वो बिल्कुल टोटली। जब जीपी से मैंने राब्ता किया है, बच्चे जाते हैं सारे, जीपी कहते हैं कि अब ये इनका डिप्रेशन इतना मतलब हो गया ना कि इससे आगे डिप्रेशन कोई नहीं है, अब या तो ये वर्ष होंगे तो या इसी तरह रहेंगे। जी प्लीज़ यास्मीन कहना चाहूँगी, जो आप जिस तरह से आप बता रही हैं ये लगता यूँ है कि ये विड्रोल सिम्टम्स हैं, ये वाकई पीक ऑफ डिप्रेशन है जब इंसान इस स्टेज पे चला जाता है। जैसे बहुत सारे डायग्नोसिस हैं, बहुत जैसे कैंसर है या जो फिज़िकल डायग्नोसिस हैं, कभी कभार इंसान उस लेवल पे आ जाता है जहाँ पे उसकी कोई ट्रीटमेंट या इलाज मुमकिन नहीं है। आपकी बातों से मुझे नज़र आ रहा है कि आई एम श्योर कि जीपी ने उनको स्पेशलिस्ट मेंटल हेल्थ सर्विसेज की तरफ रिफ़र किया होगा,
دفعہ اگر انہوں نے کیا ہے پہلے ان کی رائٹ ڈائگنوزز ہیں یہ ڈپریشن جیسے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے کہا یہ ڈپریشن ہے یہ کوئی اور مینٹل ہیلتھ کنڈیشن ہے تو یہ ان کی ڈائگنوزز ویری ویری امپورٹنٹ ہے. بعض دفعہ ڈائگنوزز رائٹ نہیں ہوتی. اور دوسرا یہ ہے کہ لیک آف ریسورسز کی وجہ سے شاید آپ کو ریفرل نہیں مل رہا. کاؤنسلنگ ہم سوشل سروسز ان کو ریفر بعض دفعہ کاؤنسلنگ کی طرف کرتے ہیں. کاؤنسلر اسپیشلائزڈ ہوتے ہیں جیسے کوگنیٹیو بیہیویئر تھراپی ہوتی ہے, یہ سائیکو تھراپی ہے جو کہ بہت ہی انٹینس قسم کے سائیکو تھراپی دیتے ہیں اور ان سے بات کر کے تو ان کے جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ انوائرمنٹل یا سوشل فیکٹرز ہوتے ہوں گے زندگی کے کسی مقام پہ جو ان کو ابھی افیکٹ کر رہے ہیں اور وہ پیک پہ پہنچ چکے ہیں. مجھے آپ سے بھی بہت زیادہ ہمدردی ہے کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ کیئررز جو ہیں وہ خود اس بات ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں ڈپریشن لوگوں کے ساتھ رہتے ہوئے یا ان کی کیئر کرتے ہوئے. لیکن ایک بات میں کہہ دوں کہ ڈپریشن جو ہے یہ فزیکل مرض نہیں ہے جو ہر کسی کو نظر آئے. جیسے کہ ٹوٹی ہوئی ٹانگ ہو یا کوئی اوپن وونڈ ہو تو ایک فنامنا ہے کہ سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے اور سب دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کو, تو ایک ہمدردی سی ہوتی ہے کہ بیچارے کو درد ہے یا یہ اتنا بڑا زخم ہے. اسی طرح ڈپریشن بھی اندر سے ایک درد ہے, شدید درد ہے, وہ انسان شدید محسوس کر رہا ہوتا ہے اور وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا. لیکن باقی کے فیملی کے جو لوگ ہیں اس کی I'm sure کہ آپ کرتی ہوں گی وہ اس کی جتنی اس ہر وقت یہ یاد رکھا جائے اس طرح کے انسان بہت نیگیٹو ہو جاتا ہے, اگریسو ہو جاتا ہے, مار پیٹ بھی کرتا ہے یا بالکل بات کرنا پسند نہیں کرتا یا کھانا بھی نہیں کھاتا کیونکہ وہ زندگی سے اتنا بیزار ہو جاتا ہے کہ وہ کھانا بھی کھانا نہیں چاہتا. لیکن I'm sure کہ اگر آپ جی پی کے پاس جائیں وہ اگر آپ کو ریفرل کہیں کرتے ہیں جیسے سائیکو تھراپی کے لیے آپ پوچھیں یا کوگنیٹیو بیہیویئرل تھراپی کے لیے پوچھیں تو وہ آپ کو ریفر کریں گے یا انہوں نے آپ کو اسپیشلائزڈ مینٹل ہیلتھ کی طرح ریفر کیا ہے, ان کی پراپر ڈائگنوزز ہوئی ہیں, یہ آپ نے دیکھنا ہے. وہ سب کچھ ہم کروا چکا, ہر چیز کروا چکے ہیں نا. اب جو کل ڈاکٹر آ رہے ہیں اب ان کی یہ کنڈیشن ہو گئی ہے تقریباً 6-10 ماہ ہو گئے ہیں کہ لگاتار 24 آور وہ ایک ہی بات رپیٹ کر رہے ہیں, ایک ہی وہ بات رپیٹ کرتے ہیں, دوسری نہیں کر رہے ہیں. 24 آور اونچی آواز سے بولتے ہیں, بالکل چپ نہیں ہو رہے ہیں, نہ تھکتے ہیں نہ ہم کہہ کے بس کر چکے ہیں. لیکن اب ہم ہار کھا گئے, وہ بالکل بول کے دن رات لگاتار بولتے ہیں. آئی تھنک لاسٹ اس کا جو حل ہے نا ڈپریشن اور بائی پولر بھی ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ اگری کریں گے, بائی پولر اور مینک ڈپریشن ایسے اتنا ہائپر ایکٹیو انسان ہو جاتا ہے کہ وہ بولتا ہی چلا جاتا ہے اور وہ بالکل رکتا نہیں, اس کو رات کو نیند نہیں آتی, وہ ہمیشہ ایکٹیو رہتا ہے اور بعض دفعہ جو سب سے زیادہ پیارے لوگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں نیگیٹو باتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے. یہ اسپیشلسٹ ریفرل ہوتا ہے ڈاکٹر کی طرف سے. بعض دفعہ ہمیں کنفائن کرنا پڑتا ہے, ہماری ملٹی ڈسپلنری ٹیمز ہوتی ہیں وہاں پہ کنفائن کرنا پڑتا ہے ایک بلڈنگ میں جیسے ان کو رکھا جاتا ہے. جیسے پرانے دنوں میں مینٹل ہیلتھ ہاسپٹل ہوتے تھے, اب ہم مینٹل ہیلتھ نہیں کہہ سکتے, ہاسپٹل وہ ایسے نہیں کہہ سکتے, لیکن اس طرح کی پلیسز ہوتی ہیں جہاں پہ کچھ روز رکھ کے ایسے بندے کی ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے جہاں پہ سارے پروفیشنلز انوالو ہوتے ہیں. وہاں پہ تھراپسٹ بھی انوالو ہوتے ہیں, سوشل سروسز انوالو ہوتی ہیں, میڈکس انوالو ہوتے ہیں. تو ایسی جگہوں پہ رکھ کے ایسے انسان کا علاج کیا جاتا ہے. آئی ایم ناٹ شیور کہ آپ کے ڈاکٹر نے ریفر کیا ہے ان جگہوں پہ یا نہیں. نہیں کیا, وہ سب کچھ اسی لیے میں نے آپ سے رابطہ کیا, سب کچھ سب کچھ کیا. 4 سال میں تقریباً کتنی دفعہ ہم جو ہے نا وہ ڈاکٹروں کے پاس گئے ہیں, ہاسپٹل میں گئے ہیں, انہوں نے گھر بھیجے ہیں, اچھے سے اچھے جو ڈاکٹر ہمارے گھر آئے ہیں, سب کچھ ابھی تک چل رہا ہے. لیکن اب جو انہوں نے ہمیں یہ جواب دے دیے, کہہ رہے کہ ان کے میڈیسن بالکل نہیں چل رہی. جی پی کہتا ہے یا تو اس طرح رہیں گے یا ان سے ورس ہوئیں گے, ان کا کوئی حل نہیں ہے. تو جتنا ہم نے اپنی طرف سے کیا ہے سب کچھ ہم کر چکے ہیں کہ اب ہماری بس کی بات نہیں ہے کہ ہم وہ اب مجھے جی پی کہہ رہا ہے کہ یہ کریں گے 1-2 دن کے لیے ان کو ہوم میں بھیج دیتے ہیں. میں نے کہا اگر وہاں پہ کوئی علاج ان کو میڈیسن نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, وہاں بھیجنے کا فائدہ تو نہیں ہے نا. ہم جہاں تک ہو سکتا ہے ہم کریں. لیکن ہم اس لیے آپ سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے کوئی ایسی ایڈوائس دی جائے کہ جس سے کرے کہ کوئی نہ کوئی مطلب ان کے لیے کوئی ذریعہ بن جائے کہ ان کے لیے ہم کچھ کر سکیں. میڈیسن جہاں تک ہے نا, میڈیسن پہ نیند جو کچھ آپ نے کہا نا کہ آپ نے پیار وہ ٹھیک ہے, کوئی ان کو مطلب دلچسپی نہ بیوی سے ہے نہ بچوں سے ہے نہ ماں باپ بہن بھائی, بالکل ٹوٹلی کسی چیز بھی نہیں ہے نا. بالکل اگر میں کہوں نا کہ ایک چیز سے بھی ان کو دلچسپی ہے نہیں ہے, وہ بالکل ان کی ٹوٹلی جو لائف ہے نا بالکل ختم تقریباً ہو گئی ہے. اب اتنی ہے کہ وہ اب اتنے کہیں کہ اگر بوڑھے ہیں وہ بھی بات نہیں, 59 کے ابھی ہوئے ماشاء اللہ ٹھیک ہے. تو ساری عمر ان کی ہیلتھ اتنی اچھی تھی, کبھی انہوں نے ایک میڈیسن بھی نہیں لی تھی اپنی لائف میں. ایک دم ان کی 4 ہفتے کے اندر ایسی کنڈیشن ہوگی کہ آپ اتنی ورس ہو گئے ہیں کہ میں دنیا جان کے آپ کے
جی میں یہاں پر ایک بات کہنا چاہوں گی, بہت پیتھیٹک ہوں آپ کی سچویشن سے, ظاہرہ آپ اس بات سے گزر رہی ہیں, لیکن یہاں پر ایسا یوں بھی ہوتا ہے کہ فزیکل جیسے انسان کو جو بیماریاں ہوتی ہیں, بعض دفعہ کینسر ایسے اسٹیج پہ پہنچ جاتا ہے جہاں ڈاکٹرز اور کچھ سوشل سروسز وہاں کچھ نہیں کر سکتے, وہاں صرف اللہ کی رضا ہوتی ہے. تو اللہ سے رجوع اللہ, لیکن جی مسز میر یہاں پہ میں یہی آپ کو ایڈوائز دوں گی, کیونکہ ظاہر ہے آپ کو ڈاکٹر صاحبہ نے بھی ایڈوائز دی, ہمارے ساتھ جو سوشل ورکر ہیں انہوں نے بھی بہترین ایڈوائز جہاں تک بھی وہ آپ کو گائیڈ کر سکتے تھے, اور ڈفرینٹ ایونیوز آپ کو بتایا کہ کہاں سے آپ کو ہیلپ مل سکتی ہے. ایک میں آپ کو بتاتی ہوں, ہم محترمہ فرح صاحبہ سے پوچھتے ہیں کہ اگر یہ آپ کو گائیڈ کریں, کیونکہ اب ان کو صرف اسلامک ڈاکٹر جو ہے نا ان کی ضرورت ہے اور دعاؤں کی ضرورت ہے, اور میرا خیال ہے محترمہ فرح صاحبہ اب آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کریں گی اس پہ کہ کس طرح سے آپ ان کو ٹریٹ کریں. میں سب سے پہلے تو مسز میر کی حوصلے اور ہمت کی داد دیتی ہوں کہ آپ جس طریقے سے اس امتحان کو فیس کر رہی ہیں, خدا آپ کو طاقت دے کہ آپ اس سچویشن میں جتنا آپ کی رسپانسبلٹی اور جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ٹاسک دی ہے اس کو آپ فلفل کر سکیں. اور ظاہر ہے کہ ہم نے آپ کے جتنا آپ بتا سکیں آپ نے بتایا, ہمیں ریزنز نہیں پتہ ایسی سچویشن میں وہ کیوں گئے ہیں, کیا اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, کیوں ودن 4 month اتنی ورس کنڈیشن میں وہ چلے گئے. تو بہرحال جیسے کہ نبیلہ بہن نے کہا کہ ظاہر ہے کہ جب سب دروازے بند ہو جاتے ہیں تو پھر ایک دروازہ ہے جو کبھی بند نہیں ہوتا, اور وہ جو ہے وہ در اہل بیت ہے, کہ اگر آپ اس کی طرف رجوع کریں گی اور کلام الہی کی طرف کہ جو قلب کے مطمئن اور سکون کے تسکین کا سبب اور ذریعہ ہے, تو اگر آپ اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں اور سورہ یاسین کو پانی پر دم کر کے ریگولرلی اپنا ایک وہ روٹین بنا لیں کہ روزانہ صبح کی نماز کے بعد آپ سورہ یاسین کو پانی پر دم کر کے اور وہ پانی ان کو پلائیں, اس یقین کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے, تو انشاءاللہ ان کی سچویشن میں بہتری آئے گی, امپرومنٹ آئے گی. اور سورہ انبیاء کی آیت 69 جو ہے اس کو بھی آپ دم کر کے اور ان کے اوپر دم کریں, ان پہ پھونکیں, تو وہ بھی آپ کے لیے مددگار ہوگی. اور تیسری چیز جو ہے وہ سورہ انبیاء کی آیت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ وہ آیت ہے کہ جس کو حضرت یونس کے اوپر کتنا بڑا امتحان اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈالا تھا, وہ 3 تاریک راتیں ان کے لیے کتنی زیادہ سخت تھیں, اور انہوں نے اس حالت مایوسی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے در کو نہیں چھوڑا, اور آپ نے مسلسل ان 3 راتوں میں اس آیت کا ورد کیا, اور اللہ نے کس طریقے سے ان کو اس تاریکی سے روشنی کی طرف اللہ لے کر گیا ہے. تو یقین رکھیں ذات رب العزت پر, یقین جانیے کہ اگر یقین کامل ہوگا تو لوگ حیران رہ جائیں گے کہ اس طریقے سے آپ کے ہسبینڈ جو ہیں شفا یاب ہوں گے انشاءاللہ تعالی. الحمد 70 مرتبہ. جی ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہوں گی, کیونکہ میرے والد کے ساتھ یہ تھوڑا سا گزرا تھا, تو اس وجہ سے مجھے اس پروسیس کا پتہ ہے کہ اگر وہ دعائے صبا سب جو کہ بہت ہی مجرب ہے ایسی کنڈیشن کے لیے, اگر وہ دعائے صبا سب کیونکہ لمبی دعا ہے اس لیے روز نہیں پڑھی جا سکتی, مختصر کر کے, یا پھر وہ اگر جتنا ہفتے میں 1 دفعہ 2 دفعہ پڑھے, وہ پانی پہ پڑھ کے وہ دم کر کے وہ پلائیں, وہ بھی بہت زیادہ مجرب دعا. جوشن کبیر ہے, بہت ہی مجرب دعا ہے, اور اس کے علاوہ دعائے مشلول ہے, وہ بہت مجرب ہے. اور اس کے علاوہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ الحمد میں وہ تاثیر رکھی ہے کہ اگر مردے پہ بھی دم کی جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے موت کے وقت کو ٹال دیتا ہے. تو 70 مرتبہ جو ہے سورہ الحمد کو پانی پر دم کر کے وہ بھی اگر آپ اپنے ہسبینڈ کو پلائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور شفایاب ہوں گے انشاءاللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی اپنا نام بتانا چاہیں گے؟ میں پیر سید کاشف علی شاہ بول رہا ہوں برمنگھم سے. جی ابھی میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا تھا تو میں نے وہ ایک بہن کی جو کال تھی وہ میں نے سنی پوری, اور ان کے بہت پریشان ہے. جی جی. اور اس کے لیے میں اگر آپ اجازت دیں تو ایک ان کو بہت اچھی چیز بتانا چاہتا ہوں جس کو پوری شفا ہو جائے گی. جی جی. اور وہ نبیلہ بہن آپ نے بھی کہا تھا
ان سے ان کو سوائے یا حسین کے نام کے اور کچھ نہیں، ان کو مولا کے غم بتائے جائیں اور جناب سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کے غم ان کو سنائے جائیں اور ان کو عزاداری کی جائے ان کے سامنے، اور یا حسین کا ان کے سامنے نام ہو. اچھا اگلا کہتے ہیں نا کلام الہی، جو آپ نے بھی بتایا کہ ڈپریشن کا جو کاز ہے اس کو کس طریقے سے ہم اس کو فیس کریں، مطلب کہ اس سے فائٹ کیسے کریں. تو اوائڈ لونلینس ہے نا، کہ اپنی تنہائی کو انسان اگر تنہا رہنے کو اپنے وہ کر دے تو ظاہر ہے. اور بہترین ساتھی انسان کا جب کوئی دنیا ساتھ نہیں دیتی، بہترین ساتھی کلام الہی ہے، کہ جو قرآن مجید کو اپنا ساتھی بنا لے تو پھر اللہ اس کو کبھی بھی اس طرح کی ڈیزیزز میں مبتلا نہیں ہونے دیتا ہے، کیونکہ قرآن قدم قدم پر اس کو گائیڈ کرتا ہے. اپنے کلام الہی میں کہتا ہے آؤ اور مجھے پڑھو، اور اس میں ان انبیاء و مرسلین کے واقعات کو پڑھو کہ جن پر اتنے بڑے بڑے امتحانات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ڈالے ہیں، اور اس سچویشن میں کس چیز نے ان کو اس امتحانات سے جو ہے وہ کامیابی سے ہمکنار کیا ہے. تو وہ کیا ہے؟ وہ یقین ذات رب العزت پر اور اس کے کلام پر یقین، کہ جو کہ ان کو اس امتحانوں سے نکالتا ہے. اور پھر جو دوسری چیز ہے، میں نے کہا نا کلام الہی، قرآن ناطق ہو یا قرآن صامت ہو، دونوں قرآن ہیں. جہاں قرآن اور اہل بیت کو تھام لیا وہاں پہ کوئی مشکل نہیں ہے، کیونکہ مشکل کشا جہاں ہوتا ہے وہاں حلال مشکلات ہے، وہ تمام مشکلات حل کرتے ہیں. ایکسپیرینس تھا جو میں جی بالکل. جی نہیں جی فرمائیے. میرے پاس 2 کیسز تھے. اوبیسلی میں کیسز یہاں پہ ڈسکس نہیں کر سکتی ہوں. ایک وہ انگلش کیس تھا اور ایک تھے مسلمان خاتون تھیں. تو دونوں کو ایک ساتھ جو ڈیمنشیا کی وجہ سے بھی ڈپریشن ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ اگری کریں گی، ڈیمنشیا کے ساتھ ڈپریشن، اور وہ بہت ہی بعض دفعہ میں نے فرسٹریٹڈ ہو کے انسان بہت فرسٹریٹڈ ہوتا ہے. اور 2 سال کے بعد ہمارے ریویوز ہوتے ہیں، اینول ریویوز ہوتے ہیں. جب میں نے ان کو 2 سال کے بعد ان سے ملی ہوں، جو مسلمان تھیں ان کی جو ڈیمنشیا لیول تھا وہ سیم ہی تھا، یعنی کہ ان کی یادداشت کی وہ نیچے نہیں گیا، حالانکہ ڈیمنشیا نیچے جاتا ہے. اور جو ان کے ساتھ ایک دوسری خاتون تھی ان کا ڈیمنشیا بہت نیچے چلا گیا. اور میں ان سے وجہ پوچھی کہ کیا مطلب ایسی کون سی بات ہے کہ مطلب کیسے آپ نے برقرار رکھا اپنی ان ساری مطلب اپنی کنڈیشن کو آپ نے مینٹین رکھا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے کسی عالم نے بتایا تھا کہ آپ قرآن کو زیادہ پڑھا کریں. وہ کہتی ہیں کہ قرآن پڑھنے سے میں نے اپنی اس ڈیمنشیا کو میں نے مینٹین کر لیا. جتنا میں قرآن پڑھتی ہوں میری یادداشت بہتر ہوتی جا رہی ہے. تو یہ واقعی کلام الہی جو ہے ہم اس باتوں پہ یقین ہو اور بلیو ہو تو اور جی بالکل جو بھی اتنی ساری دعائیں محترمہ فیروز صاحب نے آپ کو بتائی ہیں مسز میر، ہماری بالکل ہمدردی آپ کے ساتھ ہے. تو آئی ایم شیور آپ نے نوٹ کر لی ہوں گی. اگر کہیں آپ نے مس کر دی اور آپ ساری نوٹ نہیں کر سکیں تو آپ ہمیں ای میل کر دیں تو ہم آپ کو ای میل میں وہ تمام دعائیں لکھ کے بھیج دیں گے. ہمارا ای میل ایڈریس اسکرین پر آ رہا ہے feedback@hidayat.tv. جی السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا جی ہمارے ساتھ ایک گیسٹ ہیں جو ہمارے پروگرام میں جنہوں نے شرکت فرمانی تھی، لیکن چونکہ حج کی تیاری میں وہ مصروف ہیں اور اس سلسلے میں وہ کسی سیمینار میں گئی تھی لنڈن، واپس ٹائم پہ نہیں پہنچ سکی ناظرین. لیکن ان کا بہت بہت شکریہ کہ وہ ہمارے ساتھ فون پہ ہمیں جوائن کریں گے. ان کے پاس بھی کافی ایکسپیرینسز تھے اور ہم چاہ رہے تھے کہ وہ ہمارے پروگرام پہ آ کے ہم سب کے ساتھ شیئر کرتی ہیں تاکہ ان سے بھی کافی پھر دوسرے ان کی ایکسپیرینسز شیئر کریں تو ہمیں کمفرٹ ملتا ہے. جی السلام علیکم سمینہ بہن. جی وعلیکم السلام نبیلہ بہن، کیسی ہیں؟ بس الحمدللہ ٹھیک ہیں. آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے؟ بہت بہت شکریہ. الحمدللہ مولا کا کرم ہے. بہت شکریہ. جی سمینہ بہن ڈپریشن کے حوالے سے آپ سے سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ کیا سمجھتی ہیں ڈپریشن، کیونکہ آپ کو بھی کافی اس چیز کا ایکسپیرینس رہا ہے، آپ نے بہت سے کیسز دیکھے ہیں. تو آپ سے بس میں زیادہ وقت نہیں لوں گی آپ کا، لیکن آپ کیا اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی؟ بس میری بہن میں یہی آپ سے کہوں گی کہ انسان کو جو ہے نا اپنی سوچ کو زیادہ پازیٹیو رکھنا چاہیے.
कोई भी, और अल्लाह ताला से कनेक्टेड रहें। नमाज आप जब इंसान अपनी मैं पर्सनली मैं अपनी बात आपको ये बताऊं कि नमाज और उसके बाद ये जो दुआएं हैं सहीफा सजादिया से दुआएं, मुझे एक बहुत अच्छी दुआई जो शेख कबीर का जो मैंने आपसे जिक्र किया था जी जी कि उसमें से एक दफा मुझे ये एक दुआ, जब मुझे याद है बेटी की शादी हुई तो थोड़ा सा बंदा होता है ना कि जब बेटी को रुखसत करना हो तो थोड़ा माँ को लिए, तो इसमें ये मुझे एक चीज इतनी खूबसूरत, वो इसकी फिसल है आई थिंक 19, तो उसमें थी कि कोई चीज भी वो खुदा के हमेशगी नहीं रखती कोई चीज मगर इसकी बादशाही। तो मैं जो भी अब इस तरह मेरी कोशिश ये होती है कि ट्रांसलेशन से जो भी दुआ पढ़ूं ना तो उससे इंसान को जो है ना बहुत सुकून मिलता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर इंसान, और दूसरा अगर मैं समझती हूँ कि थोड़ा सा इंसान अगर ऐसा करे कि इंस्टेड ऑफ थोड़ा सा गिविंग, क्योंकि मैंने एक आर्टिकल कहीं पे पढ़ा था जिसमें मुझे बहुत चीजें जिसमें मुझे हेल्प की, उसमें यही लिखा हुआ था कि आप कुरान पढ़ें, दुआएं वगैरह पढ़ें और कोशिश करें कि अपने आप को आइसोलेटेड ना रखें, कोशिश करें कि बिकम लाइक पार्ट ऑफ अ ग्रुप, चाहे वो मस्जिद में ही आप कुछ औरतें, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने लाइक आई थिंक फ्रॉम लास्ट ईयर मई में से लेके अब तक हमारा ये सिलसिला है, चाहे 2-3 ही औरतें क्यों ना हो, हम एक दिन रखती हैं मखसूस जिसमें जस हम जाके कुछ औरतें बैठ के मस्जिद में दुआएं वगैरह पढ़ती हैं, हदीस इक्सा पढ़ लेंगी, उसके बाद हम कोई सहीफा सजादिया से दुआ या कोई तस्बीह फस्तगफार दरूद शरीफ ऐसी पढ़ के तो बाद में दुआ मांग के तो हम जो है ना आ जाते हैं। तो वो चीजें जो है ना इंसान को, इस तरह की चीजें अगर इंसान कोशिश करे ना तो, लेकिन यही है कि अपने आसपास अगर आप देखें कि अगर कोई इस तरह पर्सन जिसको आप देखें कि बहुत ज्यादा गुस्सा आता है तो वो जाहिर है क्योंकि मैंने कुछ लोगों से, जैसे मैंने किसी को इसी तरह किसी के बारे में बात कर रही थी कि कोई किसी बंदे को बहुत ज्यादा गुस्सा, तो वो कहते हैं दैट इज लाइक अ साइन ऑफ डिप्रेशन, कि व्हेन समटाइम अ पर्सन कैन बी बहुत ही अच्छा नेचर का हो, लेकिन जब वो सफर करेगा फ्रॉम डिप्रेशन तो उसको उस बंदे को फिर गुस्सा बहुत ज्यादा आता है ना। तो इंशाल्लाह इस तरह की के स्टे ऑलवेज पॉजिटिव अपने हर नेगेटिव चीज को भी अगर इंसान चाहे ना तो उसको पॉजिटिव में बदल सकता है। बहुत तो यही बस दुआएं वगैरह जो है वो कोशिश करें, पढ़ें और जस्ट बिकम लाइक डू सम चैरिटी वर्क इफ यू कैन। अगर आपके बच्चे बड़े हो गए हैं तो आपके पास काफी टाइम है, तो इंस्टेड ऑफ अकेले बैठ के वो सोचना कि मेरे, क्योंकि लाइफ इंसान जो इंसान अच्छे तरीके से अपने आप को, मतलब है मैंने एक मौला का फरमान पढ़ा था कि मौला अली अलैहिस्सलाम का कि लाइक योर माइंड लाइक योर बॉडी योर माइंड आल्सो गेट्स टायर्ड, सो फाइंड एजुकेशनल डिवर्जन फॉर इट। देखिए कितना खूबसूरत ये मौला का फरमान है। हम सोचते भी नहीं कि हमारा माइंड भी जो है ना वो टायर्ड होता है जी। तो इस तरह की बस चीजें हैं जो इंसान छोटी छोटी अगर रोजमर्रा के अपनी जिंदगी में अप्लाई करे तो obviously sometimes some people need counseling as well, प्रोफेशनल हेल्प भी अगर इंसान बहुत ज्यादा डिप्रेसिव है तो उसको फिर सारे मेडिकल। बहुत शुक्रिया समीना बहन आपका, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत अच्छे टिप्स दिए, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अगर आप हमारे साथ प्रोग्राम में होती तो शायद हम और भी आपके साथ आपसे मुस्तफ़ीद होते, लेकिन चूँकि हमारे पास अभी थोड़े से पॉइंट्स रहते हैं जिनको हम डिस्कस करना चाहेंगे। इंशाल्लाह कभी मौका हुआ तो हम ज़रूर आपको अपने साथ प्रोग्राम में दावत देंगे शिरकत करने की दोबारा से। और जी हमारे साथ नेक्स्ट कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं लंदन से बोल रही हूँ जी। जी अपना नाम बताना चाहेंगे? जी मैं अपना नाम नहीं बता सकती और ना ही मैं एयर के ऊपर बात कर सकती हूँ। क्या मुझे नंबर मिल सकता है सोशल वर्कर का जिनसे मैं बगैर उसके बात कर सकूँ एयर के? अच्छा ठीक है, आप अपना ऐसे करें कि आप अपना नंबर छोड़ दें कंट्रोल रूम में। कौन सोशल वर्कर से?
इज़ इट ओके? आप अपना नंबर छोड़ दें कंट्रोल रूम में, तो फिर इंशाल्लाह प्रोग्राम के बाद आप इनसे बात कर सकेंगी, ठीक है? बहुत शुक्रिया जी। वापस अपने प्रोग्राम की तरफ, क्योंकि वक्त बहुत थोड़ा सा रह गया और थोड़े से पॉइंट ये हम डिस्कस करना चाह रहे हैं कि इसकी रेमेडीज़। अभी तो हमने देखा कि डॉक्टर के पास जाएं, जीपी के पास जाएं, उससे मेडिकेशन लें, लेकिन उससे भी ज़्यादा क्या आप नहीं समझती हैं कि ज़रा सा भी इंसान जब टायर्ड हो, जैसे उन्होंने भी कहा कि बजाय इसके कि हम डिप्रेशन की तरफ जाएं या सोचें भी उसका, क्योंकि हमें पता है कि इतना इंक्रीज़ हो रहा है, तो हम क्यों ना उसका पहले से ही इलाज करें, खुद ही अपनी एक रूटीन बनाएं, क्यों ना हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से कनेक्टेड रहें एट ऑल टाइम्स। क्योंकि जब हमारा वो कनेक्शन रहेगा ना हमारा जहन इतना थकेगा, ना हमें गुस्सा आएगा ज़्यादा, हमारे अंदर सब्र पैदा होगा। वो इमाम अली अलैहिस्सलाम का कॉल है ना कि मुसीबत में सब्र करो, क्योंकि सब्र जो है वो आपकी मुसीबत को कम करता है और बेसब्री जो है वो ज़्यादा कर देती है। तो मोहतरमा फ़ायज़ साहिबा, आपसे ही मैं कहूँगी कि अगर आप इस पे थोड़ा सा मज़ीद थोड़ी सी रोशनी डालिए कि हम कैसे बजाय इसके कि डिप्रेशन को एंटर होने से पहले ही हम खुद अपने आप को इससे बचा सकते हैं। और जो आजकल भी हम देखते हैं कि हमारे यूथ भी फंस रहे हैं, क्यों फंस रहे हैं? द मेन कॉज कि हम अल्लाह से दूर हो रहे हैं। बेशक, जो पहले तो ये कि डिप्रेशन जब इंसान को होता है तो ये स्टेप बाय स्टेप होता है, वन डे में तो नहीं होता। वो बिल्डअप होते होते ऐसी सिचुएशन जाती है कि इंसान इतना डिप्रेस हो जाता है कि उसके अंदर मायूसी, नाउमीदी, और फिर वो जो है दुनिया से अपने आप को बिल्कुल ही अलग, क्योंकि वो इतना तन्हाई का शिकार होता है कि वो समझता है कि वे ऑफ लिविंग यही है कि मैं आई एम मतलब लोनली वन ना, कि हमारा मेरा कोई साथी नहीं है। तो उसकी वजह से वो बिल्डअप होते होते, क्योंकि उसने अपने जो भी उसकी फीलिंग्स हैं जिसकी वजह से ये रीज़न हुआ बिल्डअप होते होते, वो उसने किसी के साथ शेयर नहीं की है। इब्तिदा में रुखसाना बहन ने कहा था कि हम अपनी बच्चियों की जैसे अपब्रिंगिंग इसी तरीके से करते हैं कि बस तुमको सुनना है, सुनना है, सुनना है। तो उससे क्या होता है कि वो सुनते सुनते इंसान ही है कि वो उसके ओवरफ्लो हो जाता है, वो मतलब कि सुनने की भी उसकी बर्दाश्त जो है वो ख़त्म हो जाती है, और वो चाहता है कि जो भी उसकी फीलिंग्स है वो अपने एक्सप्रेस करे, और उसको कोई साथी नहीं मिलता। तो बेहतरीन साथी जो है वो, अगर कि आप फैमिली मेम्बर्स में किसी के साथ क्लोज़ हैं तो अपनी चीज़ों को शेयर करें उनके साथ, मगर जो शेयर करें तो आपको ये पहले पता होना चाहिए कि जिससे आप शेयर करें वो सिंसियर है। समटाइम्स ये होता है कि जो डिप्रेशन का मरीज़ है वो किसी से अपनी बात को शेयर करता है, वो उसको और ज़्यादा वो मायूसी में मुब्तला कर दे, हाय तुम पे तो इतना जुल्म हो रहा है, तुम्हारे साथ तो ये सिचुएशन है, ये तो बहुत मेरे साथ हो तो मैं यूं करूँगा, तो वो जो वर्स्ट पिक्चर दिखाना शुरू हो जाता है, बजाय इसके कि उसके साथ सिंपैथी करने के उसके अंदर एक तरीके से एनर्जी पैदा करे कि जो मतलब ये सिचुएशन है उससे तुम निकल सकती हो अगर तुम इस तरीके से इस सिचुएशन को टैकल करो। तो ये भी मतलब लक की बात होती है कोई आपको ऐसा साथी मिले जो कि सही मानों में आपका सिंसियर हो, वरना ज़रूरी नहीं है कि सो कॉल्ड फ्रेंड वो हकीकतन आपके फ्रेंड हो। कभी फ्रेंड की सूरत में एनिमी भी होते हैं कि वो सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए, अच्छा इस सिचुएशन में ये है तो वो ख़ुद सेटिस्फाइड होते हैं कि मतलब कि ये इस हमें बज़ाहिर तो ये बड़ी हैप्पी नज़र आ रही है, कंफर्टेबल, मगर देखो इसकी ये वर्स कंडीशन है, और वो अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए उसको गलत मशवरे देते हैं। तो बेहतरीन साथी, यकीन जानिए बेहतरीन साथी ज़ाते रब्बुल इज़्ज़त है कि जिसने अपने ज़िक्र को इबादत करार दिया है कि जो कुछ हमें शेयर करना है हम अपने रब से शेयर करें ना, वो कि जो हमें दिन में 5 मरतबा अपनी तरफ पुकारता है कि क्या तुम्हारी प्रॉब्लम है, दिन तुमने कैसा गुजारा, शब तुमने कैसी गुजारी, सुबह तुमने कैसी गुजारी, आओ मेरे साथ शेयर करो अपनी ज़िंदगी को। कोई कॉन्फिडेंशियलिटी का कोई डर नहीं होता, डर नहीं है कि वो खुला ना वो आपको मिसगाइड करेगा और ना वो सत्तार है, वो ना आपकी इस सिचुएशन को पब्लिक में जाके बयान करेगा कि देखो वो इस सिचुएशन को फेस कर रही है। तो ज़ाते रब्बुल इज़्ज़त बेहतरीन साथी है। हम जो हैं वो इबादत को आदत समझ के करते हैं। इमाम खुमैनी फरमाते हैं कि जब नमाज आदत बन जाए तो वो अपनी रूह की लज्जत को, उसकी चाशनी को इंसान खो देता है। इबादत को आदत ना बनाओ,
عبادت کی روح کو سمجھو تو تم کو پھر وہ جو ہم 2 منٹ میں اپنی نماز ختم کر لیتے ہیں، جب تم مصلی پہ جاؤ تو تمہارا دل چاہتا ہے مصلی سے نہ اٹھو، نماز ختم ہو جائے تم اپنے رب سے گفتگو کرو، نہ زبان کی ضرورت ہے، نہ لبوں کو جنبش کی ضرورت ہے، صرف فکر کو فکر سے ملا دو. سبحان اللہ. تو پھر آپ یقین کریں کہ یہ اتنی بہترین تھیراپی ہے کہ وہ اگر ہم نماز کے بعد فیو منٹس اپنے رب کے ساتھ سارے شکوے کر لیں، جس کا شکوہ ہے، بچوں کا ہے، شوہر کا ہے، ان لاس کا ہے، سوسائٹی کا ہے، جتنے شکوے ہیں کریں، کیونکہ انسان ہے نا، کہیں تو نکالیں گے اپنے اس کو، تو اپنی گریف کو تو اللہ سے شکوہ کریں. اور پھر اللہ نہیں کہتا ہائے تم مظلوم ہو، اللہ نہیں کہتا ہائے تم جو ہو بد نصیب ہو، اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں صلاحیت دی ہے، میں نے تمہیں اشرف بنایا ہے، اشرف المخلوقات ہے، تمہارے دستے قدرت میں سب کچھ دے دیا ہے، تم اپنے ارادے کو مستحکم کرو، اپنے اندر قوت ارادی پیدا کرو، اپنے اندر وہ یقین پیدا کرو کہ اگر تم اپنے یقین میں کامل ہوگے تو اللہ تمہارے ہاتھ کو تھام لے گا اور تمہیں مایوس نہیں ہونے دے گا، اور کبھی بھی نا امیدی نہیں ہوگی. نا امیدی نہیں ہے، مایوسی نہیں ہے، ڈپریشن کا علاج ہے. بالکل کہ جب مایوسی آپ کی ختم ہو جاتا ہے. ویسے بھی گناہ ہے، گناہ ہے، کفر ہے، گناہ کبیرہ. جی ہم نے یہاں بہت سارے لوگوں کو تو ڈسکس کیا، لیکن ہم اپنی ان ینگ لڑکیوں کو بھول گئے جو پوسٹ نیٹل ڈپریشن میں بھی. جی بہت اچھا پوائنٹ ڈاکٹر. میں کبھی ان بچیوں کو نہیں بھول سکتی ہوں کیونکہ وہ میرے ہر وقت ارد گرد ہوتی ہیں. جی پوسٹ نیٹل جی اگر جی صرف کپل آف منٹس اگر آپ اس کو کوئکلی بتا دیں. وہ اس لیے بتانا ضروری ہے کہ جب ہمارے یہاں ینگ بچیوں کے بچے ہوتے ہیں تو ہم لوگ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ وہ تھکاوٹ ہے، وہ شروعات تو تھکاوٹ سے ہی ہوتی ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ تھکاوٹ ہے، پھر بچہ سونے نہیں دیتا ہے ہمیں، پھر ہوتا یہ کہ جب بچے سونے نہیں دیتے تھکاوٹ ہوتی ہے، پھر ملنے جلنے والوں کا تاتا ہوتا ہے، اور بچیاں بریسٹ فیڈنگ بھی کرنا چاہتی ہیں، تو وہ ساری چیزیں ملتی جاتی ہیں، اور رات کو بچہ ماں کو سونے نہیں دیتا، اور پھر کچھ بچیاں اپنی فیملی سے بہت ہزاروں میل دور ہوتی ہیں تو ان کے پاس وہ سہارا بھی نہیں، جو سپورٹ. تو ایسے فرام 2 days to 6 weeks تک جو ہے آسانی سے بچے جو ہے لڑکیاں جو ہیں پوسٹ نیٹل ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں. اگر اس وقت جب ان کو آپ دیکھیں ٹیئرفل ہو رہی ہیں، ان کو تھکن ہو رہی ہے، مطلب ایسی چیزیں گھر میں بآسانی ہم لوگ ان کا سد باب ڈھونڈ سکتے ہیں. بالکل آسانی سے. ہماری کمیونٹی جہاں کوئی بچی ہو، اس کے اگر سب سپورٹ کریں، اس کی ہیلپ مطلب کنٹریبیوشن کریں اس کی نا، اگر اس کو کھانا پکانے میں مشکل ہے تو کوئی کھانا پکا کے دے دے. کوئی مجھے یاد ہے کہ میں بیٹا جدہ میں ہوا تھا تو میرے برابر میں سوڈانی تھی، تو وہ روز آنا کچھ بنا کے بیک کر کے لے آتی تھی، تو اٹ واز سچ اے بگ ریلیف. بالکل. تو یہ چیزیں سے ہماری بچیاں نا ان کو آسانی سے نمٹ سکتی ہیں. بالکل. اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہماری زندگی جو ہوتی ہے نا وہ اسموتھ جا رہی ہوتی ہے، آل آف اے سڈن کوئی پریشانی آ گئی، مصیبت آ گئی تو لوگ کوپ نہیں کر پاتے. اور حالانکہ قرآن میں پروردگار نے کہا ہے کہ میں انسان کی مصیبت سے زیادہ اس پہ بوجھ نہیں ڈالتا، تو ہمیں اسی لیے جیسے ابھی آپ محترمہ فیض صاحبہ نے بھی فرمایا کہ قرآن کا دامن تھامے، اہل بیت کا دامن تھامے، تو ہمیں ہر چیز کا حل، ہر بیماری کا علاج ہے قرآن میں. لیکن یہ کہ ڈھونڈنے کی بات ہے کہ ہم کیسے اس بیماری کا علاج ڈھونڈیں، اور وہ یہی کہ ہم اپنے قرآن اور اہل بیت کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں، تاکہ ہم پھر بہت سی بیماریوں، صرف ڈپریشن نہیں، بہت سی اور بھی بیماریاں جو ہیں اس سے ہم بچ سکیں گے. لاسٹ یاسمین بہن اگر آپ کیا میسیج دیں گی ویورز کو اسی حوالے سے؟ بہت اچھا کنکلوژن ابھی میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ اور اس کے جو کیس سینیریو کیس اسٹڈی ہمارے پاس ابھی آئی ہیں جن کو وہ بالکل مینک ڈپریشن میں چلے گئے ہیں، ان کو نکلنے کا راستہ نہیں ہے. سارا میں نے ان کو گائیڈ کیا تھا کاؤنسلنگ کا، کوگنیٹیو بیہیویئرل تھیراپی، سائیکو تھیراپی. لیکن سب سے خوبصورت بات جو فرحت باجی نے کہا اور میں بالکل اگری ہوں اس کے ساتھ، اسپریچول تھیراپی، اپنے اللہ سے لو لگانا. جب سب دروازے بند ہو جائیں تو اللہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے. تو میرا یہی میسیج ہے کہ بعض دفعہ ہر ایک
बीमारी, हर एक जो चीज़ है वो उस स्टेज पे चली जाती है जहाँ जिसका कोई इलाज या कोई ट्रीटमेंट या कोई हेल्प मुमकिन नहीं रहती, लेकिन अल्लाह के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। जैसा कि फ़रद पाजी ने कहा, एक और जो वेस्टर्न एजुकेशन में भी या हमारे सिस्टम में, वेस्टर्न सिस्टम में देखा जाता है, उसको हम स्पिरिचुअल थेरेपी कहते हैं। खुदा से लो लगाना, खुदा से बातें करना सबसे बड़ी थेरेपी है। इससे बहुत सारी मदद मिलती है डिप्रेशन में। और ये मैसेज दूंगी कि जो डिप्रेस इंसान है उसके आगे पीछे के जो लोग हैं उनकी बहुत सपोर्ट चाहिए होती है उस इंसान को। हमेशा याद रखें कि ये एक दर्द है जो उसके अंदर छुपा हुआ है। अगर वो नेगेटिव है या अगर वो अग्रेसिव है, इसके पीछे कुछ ना कुछ है। रादर देन कि उस शख्स से अपसेट होने की बजाय उसको कंफर्ट करें और उसको सपोर्ट मुहैया करें। जी डॉक्टर रुखसाना, आपकी तरफ आते हैं। लास्ट आपका पैगाम, बिकॉज मेरे पास फ्यू मिनट्स। बिल्कुल, मेरा ये पैगाम है कि जब हम किसी को ये बताते हैं कि जब जैसे मुझे किसी पे शुबा हो रहा होता है कि वो डिप्रेशन में जा रहा है, अगर आप बताने की कोशिश करें तो लोग अपसेट होते हैं और हेल्प सीख करने से रेजिस्ट करते हैं। तो मेरा मैसेज ये है कि अगर कोई आपका हाथ थामना चाहे, उंगली पकड़नी चाहे और रास्ता दिखाना चाहे तो खुदा के वास्ते उसका हाथ थामने की कोशिश करें और उस जाके अपने जीपी को या जो भी आपका मुखलिस है उससे जाके बात करें। हिना बहन जी, मैं ये कहना चाहूँगी कि नेगेटिवनेस जो है वो अपने में से भी निकालें और जो नेगेटिव लोग हैं उनसे भी दूर रहें। क्योंकि एक आर्टिकल के मुताबिक एक आदमी ख़ुद डिप्रेस था और उसने एक बुक लिखी जो बहुत डिप्रेसिव थी, और उस बुक के पढ़ने के बाद 3 लोगों ने इज्तमाई ख़ुदकुशी की। लेकिन वो आदमी तो उस डिप्रेशन के पीरियड फेज से निकल आया, लेकिन वो 3 लोग उन्हें अपनी ज़िंदगी से चाम ख़त्म हो गया। तो बेहतर यही है कि ऐसी बुक्स जो नेगेटिवनेस की तरफ आपको ले के जाएँ या नेगेटिविटी शो करें, उनसे दूर रहें, नेगेटिव लोगों से दूर रहें, नेगेटिव थॉट से दूर रहें, पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें और पॉजिटिविटी को प्रचार करें। बिल्कुल, नेगेटिव आपने कहा नेगेटिविटी, जो ऐसी मूवीज़ भी आती हैं कभी कभी हमें, मर्डर मूवीज़ या ये जिससे कि हमें नेगेटिव फीलिंग होती है, नेगेटिव फीलिंग मिलती है, तो वो भी हम ना देखें और सोच हमारी पॉजिटिव। जैसे हमारे कॉलर भी थी समीना बहन, उन्होंने भी ये कहा कि हमेशा आप पॉजिटिव अपनी सोच रखें, पॉजिटिव सोचें, तो इंशाल्लाह ज़रूर आप हर मकसद में कामयाब होंगे। मोहतरमा फैज़ साहिबा, लास्ट आपका मैसेज। बस मेरा तो यही मैसेज है कि दीन से दूरी हमारी सोसाइटी में को जो है वो गुण की तरह जो है वो ख़त्म कर रही है। तो अपने दीन से करीब हो जाएं और अल्लाह से लो लगाएं। और दूसरी बात नबीला बहन, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आज हमने इन जनरल डिप्रेशन के हवाले से गुफ्तगू की है और हम चाहेंगे कि इस डिप्रेशन ही के मौजू को कंटिन्यू करें और जो बच्चों में और जो यूथ के अंदर डिप्रेशन के कॉजेज़ हैं उसको भी हम ज़रा हाईलाइट करें, और ताकि वो सिचुएशन बच्चों की आई नहीं कि जब वो उस एज पे पहुंच जाएं कि जब अपनी क़ुव्वत बर्दाश्त उनमें कम होती चली जाती है तो फिर वो उस ज़माने में जो डिप्रेशन है उससे महफूज रहेंगे। तो हमें अपनी नई जनरेशन को इस बीमारी से बचाना है। तो उसके लिए हम चाहेंगे कि अगर अगला हमारा प्रोग्राम बच्चों के और यूथ के डिप्रेशन के हवाले से हम उनको कुछ गाइडेंस दे सकें। बिल्कुल नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हमने पूरी कोशिश की। हमारे साथ जो हमारे गेस्ट थे उनका मैं दोबारा से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने एक तो अपना कीमती वक्त दिया सब ने, और उसके साथ साथ आपने बहुत ही बेहतरीन गुफ्तगू, और आई एम श्योर मुझे भी बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिली, हमारे बहुत से जो व्यूअर्स हैं उससे बहुत मुस्तफ़ीद हुए हैं। और अगर मैं आपसे भी दरख्वास्त करूँगी नाज़रीन, अगर किसी के पास अभी भी कोई ऐसा सवाल हो कि आप गाइडेंस चाहती हों तो आप हमें ईमेल कर सकती हैं, आपको उसमें हम वापस उसको रिस्पॉन्ड करेंगे और जो भी हम हेल्प उसमें आपको भेज सकें दे सकेंगे वो आपको लिख देंगे। और उसके साथ साथ नाज़रीन, जैसे कि अभी मोहतरमा फैज़ साहिबा ने कहा, तो हमारा नेक्स्ट मंथली प्रोग्राम इंशाल्लाह जो होगा वो हम यूथ और बच्चों पे हाईलाइट करेंगे कि उनमें डिप्रेशन की क्या कॉजेज़ हैं। उस हवाले से अगर आपके पास कोई सवालात हों तो प्लीज़ हमें ईमेल कर दें ताकि हम उनको फिर बेहतरीन तरीके से अपने प्रोग्राम में डिस्कस कर सकेंगे। और बस ये हमारा आज का प्रोग्राम का मैसेज था, पैगाम था कि सिर्फ डिप्रेशन का ट्रीटमेंट जो है वो मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं है, बल्कि स्पिरिचुअली रूहानी तौर पर ख़ुद को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ कनेक्ट करके रखें, उससे नज़दीक रहें। वो दुआएँ सहीफ़ा साजादिया की बहुत ही खूबसूरत दुआएं हैं, अगर हम उस दुआ को रोज़
پڑھتے ہیں, ہفتے میں ایک دعا کو پڑھتے رہیں, اس پہ غور کرتے رہیں, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے اندر سے خود ہی جو بیماریاں ہیں وہ خود ہی سے رفع ہو جائیں گی, اور ہماری جو روح ہے وہ پاک اور صاف ہوتی جائے گی, اور جب ہماری روح سٹرونگ ہو جائے گی تو پھر ہمیں کوئی بیماری لاحق نہیں ہو سکتی انشاءاللہ تعالی. بس اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں, کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.